अस्सलाम वालेकुम। आपके चैनल उर्दू नावल में आप सभी का दिल से खुश आमदीद करती हूँ। आज की हमारी नावल का नाम है मोहब्बत की ज़मानत, जिसे तहरीर किया है सना सुफियान खान ने। ये एक सस्पेंस बेस्ड नावल है, रूट हीरो बेस्ड नावल है, एक्शन है, रिवेंज बेस्ड नावल है, वडेरा बेस्ड नावल है। चलिए बढ़ते हैं नावल की जानिब। किस नंबर 21। वो आज हॉस्पिटल से दोबारा चेकअप करवा कर वापस आया था। 10 दिन की देखभाल के बाद वो अब बिल्कुल ठीक था। उसे ठीक देखकर सभी रब का शुक्र अदा कर रहे थे। इन 10 दिनों में उन दोनों के दरमियान थोड़ी बहुत तब्दीली ये हुई थी कि वो उस पर हक जताने लगी थी और वो खामोश तमाशाई बना उसके हर अंदाज और लहजे के बदलाव पर गौर और फिक्र कर रहा था। इस वक्त रात के 10 बज रहे थे। गांव की रात बहुत जल्दी हो जाती है। वो लोग भी रात का खाना खाकर अपने अपने रूम में थे। वो रोज की तरह अपना बिस्तर फर्श पर लगाकर उस पर बैठी किताब पढ़ रही थी और ऑन वॉशरूम में था। 10 मिनट बाद वो फ्रेश होकर स्याह टी शर्ट पर स्याह ट्राउजर पहनकर निकला था। वो किताब से नजर उठाकर उसे जैसे ही देखा, उसकी नजरें ठहर गई थी। खड़े मगरूर नैन नक्श, ऊंचा कद, बेहद खूबसूरत पुरकशिश आंखें, गोरी रंगत, जो स्याह कपड़े पहनकर और भी खूबरू लग रहा था। वो न जाने कितने पल उसे देखती रहती जब कौन का मोबाइल बजा था। उसके देखने में खलल पैदा हुआ था। वो एक बार उसे और एक बार अपने किताब पकड़े सांवले हाथों को देख रही थी। वो बस उसके और अपने रंग का मुआजना कर रही थी जब ऑन की आवाज़ उसके कानों में पड़ी थी, जो मोबाइल पर दीन मोहम्मद से मुखातिब था। हेलो सरदार साईं, हमारे गंदुम के गोदाम में आग लग गई है। अभी मुझे खबर मिली है, लेकिन मुझे ये दुश्मनों की कोई चाल लग रही है। वो सरदार ओन अब्बास जाफरी की आवाज़ सुनकर कह रहा था। दीन मोहम्मद गोदाम के आसपास बहुत छोटी छोटी बस्तियां हैं। अगर हम वक्त पर नहीं पहुंचे तो ये आग के शोले उन तक न पहुंच जाएं। वो उठकर परेशानी से खड़ा हुआ था। उसकी बात सुनकर माहम भी उठकर उसके करीब आई थी। सरदार साईं, आप वहां तन्हा नहीं जा सकते हैं, क्योंकि ये खबर कितनी पक्की है मैं नहीं जानता हूँ। वो उसकी वजह से परेशान हुआ था। दीन मोहम्मद तुम्हें जिस काम के लिए शहर भेजा है वो करके ही वापस आना। मैं जा रहा हूँ। गोदाम में लगी आग से बचाव हो सकता है, लेकिन अगर गांव के एक भी फर्द को नुकसान पहुंचा तो मैं खुद को माफ नहीं कर सकता। वो उसे सख्ती से हिदायत देते फोन बंद करके ड्रा से अपनी रिवॉल्वर लेते हुए जल्दी जल्दी जूते पहनने लगा था। सुने, क्या हुआ है? वो उसके करीब खड़ी उसे इतनी रात कहीं जाने की तैयारी करते हुए देखकर मुखातिब हुई थी। उसके लहजे और अंदाज पर चंद पल के लिए उसके हाथ थमे थे, फिर वो अपने काम में मसरूफ हो गए। गोदाम में आग लग गई है। दीन मोहम्मद यहाँ नहीं है, इसलिए मैं खुद जा रहा हूँ। वो उसे मुख्तसर सा बताकर अब गाड़ी की चाबी लेने बढ़ा था जब वो अचानक उसके आगे हाथ फैलाकर खड़ी हुई थी। वो हैरत से उसे देखकर सवालिया नजरों से एक आईब्रो उचकाया था। किस तरह से देखकर आप मुझे डरा नहीं सकते हैं? देखिए, साफ बात है, या तो मैं आपको जाने नहीं दूंगी या फिर मैं खुद आपके साथ जाऊंगी। वो गर्दन अकड़ाकर कहते हुए उसे पहली बार मुस्कुराने पर मजबूर कर गई थी। अच्छा, लेकिन इतनी करम नवाजी मुझ पर किस खुशी में हो रही है? जरा बताना पसंद करेंगी सरदारनी साईं? वो अपनी बेसाख्ता मुस्कुराहट को अपने होंठों को भींचे रोकने की कोशिश में हलकान हुआ था। मैं इन भेड़ियों के चुंगल में आपको तन्हा कैसे जाने दे सकती हूँ? वो आंखें पटपटाते हुए अपनी शाल लपेटकर उसके सामने खड़ी हुई थी। अगर वो भेड़िया है तो सरदार ओन अब्बास जाफरी भी शेर है, और जंगल में शेर को शिकार करने के लिए दावत की जरूरत नहीं होती है। वो शिकारी तक खुद ही पहुंच जाता है। वो अब अपनी रिवॉल्वर चेक करके जैकेट पहन रहा था। शेर की ताकत को बखूबी मानती हूँ, लेकिन आप शेरनी की इस्तेदाद को नजरअंदाज नहीं कर सकते हैं। जब शेर मुश्किल में होता है तो शिकार उसकी बाउंड पार्टनर शेरनी करती है। वो उसे लाजवाब करती उसके साथ जाने के लिए तैयार खड़ी थी। सरदारनी साईं, मैं आपको नहीं ले जा सकता हूँ। वहाँ हालात कैसे हैं कुछ भी नहीं मालूम है। वो अब उसे सख्ती से मना करता हुआ दरवाजे की सिमत बढ़ा था। ठीक है, न लेकर जाए मुझे, लेकिन मैं आपके पीछे जरूर आऊंगी, वो हठधर्मी से कहती हुई उससे पहले बाहर निकली थी। और वो पीछे से उसे बेबसी से देख रहा था। वो जानता था कि वो जिद की पक्की है, इसलिए वो उसके पीछे जरूर आएगी। अच्छा, चले मेरे साथ, लेकिन मेरे साथ ही रहना है। अब वहाँ कोई जिद मत करने लग जाएगा। वो उसे अपने साथ लेकर जाते हुए हिदायत देना नहीं भूला था। उसकी गाड़ी गेट से निकलते ही गार्ड की 5 गाड़ियां भी पीछे निकली थी। भरपूर नींद लेने के बाद भी वो अपनी आंखें बमुश्किल खोलते हुए करवट लेते हाथ दाहिने बाजुओं में रखा था, लेकिन वो इस बात से अनजान थी कि धीरे से रखा हाथ किसी को बड़ी जोर से लगा था। वो उसे अपने करीब तरीन देखकर आंखें वहां के बड़े गौर से देख रही थी। आप जैसा नजर आने की कोशिश करते वैसे ही नहीं, फिर आप ये दिखावा क्यों कर रहे? दुश्मनी और नफरत के जज्बात में भी नरमी कौन करता है भला? वो उसके खूबरू चेहरे पर नजरें मरकूज किए सोचों में गुम थी। जब वो उसके हाथ लगने की वजह से आंखें खोलकर उसे देखते हुए नरमी से उसका हाथ पकड़कर हटाया था। ये इतनी जोर से हाथ मारकर परेशान शांजिल किस चीज का बदला ले रही है? वो उठकर बैठते हुए आम से लबो लहजे में कहता उसे साकित कर गया था। वो हैरान थी उसके कहे हुए लफ्ज पर, जो वो उसके नाम के साथ बड़े आराम से अपना नाम जोड़ दिया था। शांजिल जावियार के अपने एहसासात और जज्बात को अपने तक रखने का बदला लिया है, परेशान शांजिल ने। वो हवास में लौटते हुए उसे दो बदो जवाब दिया था। जज्बात और एहसासात कोई आम शय नहीं है जो ऐसे ही बांट दिया जाए। कभी कभी अपने के लिए दिल में दबाना पड़ता है,
वो संजीदगी से कहता हुआ उठकर वॉशरूम में बंद हुआ था। थोड़ी देर बाद वो बाहर निकलकर उसके करीब आया था। उठो, वॉशरूम लेकर चलूं तुम्हें। उसके पैरों की वजह से उसको अपने बाजुओं में उठाते हुए वॉशरूम में ले जाकर खड़ा करते खुद बाहर निकलकर खड़ा हुआ था। उसके नरम अंदाज पर वो कितनी देर तक सोचों में गर्क रही थी। वो समझ नहीं पा रही थी कि वो उससे हमदर्दी दिखा रहा है या फिर हमदर्दी की आड़ में मोहब्बत भी मौजूद है। वो 10 मिनट बाद अपने एक पैर पर जोर देते हुए दरवाजे के करीब पहुंची थी। जब वो बाहर खड़ा उसे महसूस करते हुए दरवाज़ा खोलकर उसे देखा था। मैं यहीं खड़ा था, मुझे आवाज़ दे लेती। वो उससे शिकवा नहीं कर रहा था, लेकिन कुछ तो था उसके लहजे और अंदाज में जो उसे चौंका गया था। हमेशा आवाज़ दी थी आपको, लेकिन आप कभी मेरी आवाज़ पर नहीं पलटे। बेसाख्ता उसके मुंह से ये लफ्ज़ निकले थे जिन्हें वो कहना नहीं चाहती थी, लेकिन जो दिल के करीब महसूस होता है। शिकवा भी उन्हीं के सामने पेश किया जाता है। वो उसके शिकवे पर भी बिना कोई तासुर दिए संजीदगी से उसे अपने हिसार में समेटकर रूम में लाया था। मुझे लाउंज में बैठना है। वो उसकी शर्ट की बटन पर नजरें मरकूज किए उसे नीचे चलने को कह रही थी। वो उसे उसी तरह किसी कांच की गुड़िया की तरह उठाए सीढ़ियां उतरते हुए लाउंज में रखे सोफे पर बिठाया था और खुद किचन में दाखिल हुआ था। या अल्लाह, किसी खड़ूस और मगरूर बंदे को बता दे कि फरहान को बर्गर खाने का दिल कर रहा है, इसलिए कोई नेक बंदा मुझे बर्गर ही खिला दे। वो गर्दन उठाकर किचन की तरफ देखती, अपने होंठों के करीब एक हाथ रखती, तेज आवाज में कहते हुए उसे सुनाया था। वो इन 3 दिनों की अजियतनाक तकलीफ को भूलते पहली बार दिल से मुस्कुराया था। उसकी मुस्कुराहट बड़ी दिलकश थी। वो फ्रिज बंद करते हुए शादाब को फोन पर बर्गर का ऑर्डर देकर खुद दोबारा लाउंज से होते हुए सीढ़ियां चढ़ते ऊपर एक रूम में गायब हुआ था। अरे रोके तो, बल्कि मुझे बर्गर न खिलाए, लेकिन इस तरह नाराज होकर तो न जाए। उसे किचन से निकलकर सीढ़ियां चढ़ते रूम में जाते देखकर पीछे से चीखी थी, लेकिन उस पर कोई असर न होते देखकर हॉन्कों की तरह सीढ़ियों पर नजरें मरकूज की थीं। या अल्लाह, रोलेक्स की घड़ी पहनने वाला, नौकरों की फौज रखने वाला टॉप बिजनेसमैन शाहनज़ीर ज़ावियार का दिल इतना छोटा है कि वो एक बर्गर नहीं खिला सकता। वो मुंह बनाकर काफी तेज आवाज में बड़बड़ाते हुए नजरें किचन की तरफ की थी। 3 मिनट बाद वो रूम से कुछ लेकर सीढ़ियां उतरते हुए दोबारा उसके करीब आया था। वो उसे महसूस करके नजरें ऊपर उठाई थी। ये रहा लैपटॉप जिस पर रोज की क्लासेस ऑनलाइन करनी है। मेरी इजाजत के बगैर यूनिवर्सिटी तो दूर, ज़ावियार मिशन से कदम बाहर नहीं निकालना है। वो उसे लैपटॉप पकड़ाते हुए उसकी नीली आंखों में अपनी कांच सी भूरी आंखें गाढ़े हिदायत देते हुए खुद सिंगल सोफे पर बैठा था। ये रहा तुम्हारे लिए मोबाइल, इसमें सिम एक्टिवेट कर दी है, लेकिन इससे तुम किसी भी अपनी दोस्त को कॉल नहीं करना। हाँ, अगर तुम चाहो तो अपने लाला को फोन कर सकती हो। वो नया मोबाइल उसके हाथों में पकड़ाते हुए गौर से उसके संजीदा चेहरे को देखा था। मुझे अपने लाला से बात नहीं करनी। वो मोबाइल को टेबल पर रखते हुए उसे हैरत में डाल गई थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि पहले दिन से ही तुमने कहा था कि तुम जब तक अपने लाला से बात नहीं कर लेती तब तक तुम खाना नहीं खाओगी, लेकिन तुम तो खाना भी खा रही हो और अपने लाला से बात भी नहीं कर रही, आखिर क्यों? वो उसे खोजती हुई नजरों से देख रहा था। अगर मैं इसका जवाब नहीं देना चाहूँ तो? वो उसे सवालिया नजरों से देखकर पूछ रही थी। तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो बेगाना अंदाज में जवाब देते हुए वहां से उठकर दोबारा सीढ़ियां चढ़ते हुए रूम में चला गया था और वो उसके संजीदा चेहरे को देखकर कुछ भी अंदाजा नहीं लगा सकी थी। आधे घंटे बाद शादाब हाथ में शॉपर लिए दाखिल हुआ था और उसके करीब पहुंचकर शॉपर उसे पकड़ाया था। वो शॉपर खोलकर देखते हुए बेइख्तियार मुस्कुरा पड़ी थी। मैम, आपने शायद पहली सीढ़ी पर कदम रख दिया है, बस आप पीछे मत हटिएगा। वो भी सीढ़ियों की तरफ देखती हुई इस्बात में सर हिलाया था। ये सर ने आपके लिए मंगवाया है। वो बर्गर को देख रही थी जब वो उसे बताते हुए बाहर निकला था और वो जीत की पहली कड़ी को जोड़ते हुए बर्गर खाते हुए ऑनलाइन क्लास लेने लगी थी। वो गांव की हदें छोड़कर बाहर निकले थे जब सरदार ओन अब्बास जाफरी की गाड़ी के पीछे उसके गार्ड की 5 गाड़ियां भी थीं, लेकिन अगली सड़क से बिल्कुल सेम 5 गाड़ियां उनकी गाड़ी के आगे पीछे चलने लगी थी। वो बैक मिरर से देखते उनकी चाल को भांप गया था। मुझे आपको साथ नहीं लाना चाहिए था। वो बेबसी से स्टीयरिंग पर मुक्का मारते हुए बड़बड़ाया था। क्या हुआ? क्या हुआ है? वो उसे परेशान देखकर पूछ रही थी, लेकिन वो जवाब देने के बजाय एक बार फिर पीछे देख रहा था और गाड़ी की स्पीड बढ़ाई थी। 5 मिनट बाद उसे अपने पीछे कोई भी गाड़ी नजर नहीं आई थी। वो कच्चे रास्ते पर गाड़ी दौड़ाते हुए कुछ दूर आकर गाड़ी रोकी थी। उसे मालूम था कि आगे क्या होने वाला है। सरदारनी साए निकले फौरन। वो खुद गाड़ी का दरवाजा खोलकर बाहर निकलते उसे कहते हुए हाथ आगे बढ़ाया था। वो अंधेरे में निकलकर उसकी तरफ बढ़ी थी। जब वो आगे बढ़कर उसका हाथ अपने हाथों में भींचे तेजी से कदम जंगल की तरफ बढ़ाया था। वो गाड़ी से निकलकर चंद कदम ही दूर गए होंगे जब पूरी फिजा गोलियों की तड़तड़ाहट से गूंज उठी थी। उनको गाड़ी में ही समझकर वो गोलियों की बौछार कर रहे थे। ये लोग कौन हैं? वो डर व खौफ से पसीना पसीना होते हुए लड़खड़ाती सरगोशीनुमा आवाज में उससे पूछती उसके बाजुओं को अपने दूसरे हाथों से भींच लिया था। ऑन अंधेरे खौफनाक जंगल में उसे ले जाकर एक सेफ जगह पर बिठाते हुए उसके डर व खौफ को समझते उसके करीब घुटनों के बल बैठा था। ये जो भी लोग हों, बस आपको डरना नहीं है। सरदारनी साए,
جب تک سردار اون عباس جعفری کی ایک بھی سانس باقی رہے گی آپ کو ایک کھرونچ بھی نہیں آ سکتی ہے۔ وہ اپنے ہاتھوں کو اس سے نرمی سے چھڑاتے ہوئے چاند کی روشنی سے چمکتے اس پر نور چہرے پر ڈالی تھی۔ آپ یہیں رہیں جب تک کہ میں واپس نہ آ جاؤں۔ وہ اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیتے بہت شدت سے اپنے لب اس کی پیشانی پر رکھا تھا۔ کیا کچھ نہیں تھا اس لمس میں، شدت، محبت اور تحفظ کے احساس سے لبریز تھا۔ گولیوں کی آواز ابھی تک آ رہی تھی لیکن وہ اپنی آنکھیں بند کیے اس شدت بھرے لمس کو محسوس کرتے ہوئے سب کچھ بھولی تھی۔ وہ اسے وہیں بٹھا کر ریوالور نکالتے ہوئے آگے بڑھا تھا جب دور کھڑی اس کی گاڑی میں بلاسٹ ہوتے ہی آگ کی لپٹیں بلند ہوئی تھی۔ وہ بلاسٹ کی آواز پر آنکھیں کھولتے ہی اپنے سامنے اون کو ڈھونڈنے لگی تھی لیکن وہ اسے کہیں دکھائی نہیں دیا تھا۔ آگ کی لپٹیں بلند ہوتے دیکھ کر وہ چیختے ہوئے اٹھ کر کھڑی ہوئی تھی۔ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا امی بابا۔ وہ سسکتے ہوئے بے اختیار گھٹنوں کے بل گری تھی۔ اسے آج وہ لمحہ یاد آیا تھا جب اس کے اپنے اسی آگ کی نظر ہو گئے تھے۔ وہ اون کو ڈھونڈنے کے لیے آگے بڑھنا چاہتی تھی لیکن اس کے پیر اٹھنے سے انکاری ہوئے تھے۔ سانسیں بے ترتیب ہوئی تھی۔ وہ چلانا چاہتی تھی لیکن لفظ کہیں گم ہو گئے تھے۔ سردار اون عباس جعفری اپنی ریوالور لیے آگے بڑھا تھا جب اسے محسوس ہوا کہ گولیوں کی آواز ایک طرفہ نہیں بلکہ دو طرفہ ہے۔ وہ حیران ہوا تھا کہ کون ایسا خیر خواہ ہے جو اس کی حفاظت کر رہا ہے۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا لیکن اسے سردارنی سائے کی حفاظت کے لیے پیچھے مڑنا پڑا تھا۔ وہ دوبارہ انہی قدموں سے واپس آتے اپنی سردارنی سائے کے قریب پہنچا تھا۔ سردارنی سائے اٹھے، ہمیں یہاں سے نکلنا ہوگا۔ وہ اسے ساکت و جامد ایک جگہ بیٹھے دیکھ کر اسے اٹھانے کی کوشش کی تھی لیکن وہ اسی طرح بیٹھی ہوئی تھی۔ آگ! وہ یہی ایک لفظ بولتے ہوئے ایک طرف کو لڑکنے لگی تھی جب وہ ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے اسے اپنی حصار میں سمیٹ لیا تھا۔ سردارنی سائیں آنکھیں کھولے، کیا ہوا ہے آپ کو؟ میری طرف دیکھے دھڑکن سائیں، مجھے اس طرح پریشان تو نہ کرے۔ وہ اسے ایک بازو میں سمیٹے دوسرے سے اس کے گال کو تھپاتے ہوئے ہوش میں لانے کی کوشش کی تھی لیکن وہ ہوس و خرد سے بیگانہ ہوتے ہوئے اس کی آواز تک سننے سے قاصر تھی۔ وہ پیچھے مڑ کر ایک بار پھر جنگل کے اس حصے سے فائرنگ کی آواز پر متوجہ ہوتے ہوئے دل ہی دل میں اس خیر خواہ کا شکریہ ادا کیا تھا۔ وہ بنا دیر کیے اپنی زندگی کو باہوں میں سمیٹے جنگل کے دوسرے حصے میں پہنچ کر ڈھلان سے نیچے اترتے ایک چھوٹے سے گاؤں میں پہنچا تھا۔ رات کے 12 بج رہے تھے۔ ہر کوئی محو خواب تھا، چہار سو خاموشی اور اندھیرے قرار تھا۔ کسی گھر سے پیلے بلب کی روشنی باہر آتے راہگیروں کو راستہ دکھا جاتی تھی۔ وہ اسے لیے ہی ایک گھر کا دروازہ کھٹکھٹایا تھا۔ چند پل بعد ایک بزرگ نے دروازہ کھول کر اندھیرے کے باعث لالٹین ہاتھوں میں لیے آنے والے کے چہرے پر کی تھی۔ بیٹا آپ کون؟ وہ اس کے ہاتھوں میں ایک اور وجود دیکھتے پریشانی سے پوچھ بیٹھے تھے۔ ہم یہیں پاس کے گاؤں کے ہیں، ہماری گاڑی جنگل کے اس پار خراب ہو گئی ہے۔ یہ میری بیوی ہیں، انہیں معلوم نہیں کیا ہوا ہے جو یہ بے ہوش ہو گئی ہیں۔ ہمیں اس وقت آپ کی مدد درکار ہے۔ وہ اپنا اسلحہ ظاہر نہیں کر سکتا تھا اس لیے وہ عام سے لب و لہجے میں کہتے ہوئے ان سے مدد طلب کی تھی۔ آئیں بیٹا، اندر آ جائیں۔ وہ اسے اندر بلاتے ہوئے ایک چھوٹا سا کمرہ تھا جس کا دروازہ کھول کر وہ کھڑے تھے۔ اون ان کے پیچھے سے ہوتے ہوئے روم میں داخل ہوتے سنگل پلنگ پر سے لٹایا تھا۔ یہ بہت ہی چھوٹا سا گھر تھا جس میں 2 چھوٹے کمرے اور بیچ میں ایک دالان تھی۔ کمرے میں صرف ایک سنگل پلنگ تھا اور اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹا سا سٹول تھا۔ بیٹا، میں پانی لے کر آتا ہوں، پریشان نہ ہو، بچی کو ہوش آ جائے گا۔ وہ اسے تسلی دے کر باہر نکل گئے تھے۔ سردارنی سائیں، کیا ہو گیا آپ کو؟ پلیز آنکھیں کھول کر مجھ سے بات کریں۔ وہ بے بسی سے اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے دوبارہ اس پر جھکا تھا جب وہ پانی لے کر اندر داخل ہوئے تھے۔ بیٹا، پانی کا چھینٹا ماریں، ہوش آ جائے گا۔ میں ابھی آپ لوگ کے لیے کچھ کھانے کا انتظام کرتا ہوں۔ وہ جگ اسے پکڑاتے ہوئے باہر نکلنے لگے تھے۔ نہیں، آپ پریشان نہ ہوں، آپ کا بہت شکریہ جو آپ نے ہماری مدد کی، ہم آپ کے اس احسان کو کبھی نہیں بھولیں گے۔ وہ عقیدت سے ان کا شکریہ ادا کرتے ہوئے انہیں رخصت کر کے دروازہ بند کرتے ہوئے جگ سے پانی اپنے ہاتھوں میں لیتے اس کے چہرے پر چھینٹے مارے تھے۔ 1-2 کوشش کے بعد اس کی پلکوں میں جنبش ہوئی تھی۔ وہ جگ رکھ کر اس کے قریب بیٹھتے اس کے گالوں کو نرمی سے تھپاتے ہوئے اسے محبت سے پکارا تھا۔ دھڑکن سائیں، آنکھیں کھولیں، کیا ہوا ہے؟ مجھ سے کہیں پلیز۔ وہ اس پر جھکتا ہوا اس کے گالوں کو نرمی سے تھپاتے ہوئے اب بے بسی سے مینت پر اترا تھا۔ اپنی زندگی کو اس طرح ہوش و حواس سے بیگانہ دیکھ کر اس کا دل تڑپ اٹھا تھا۔ امی بابا! اس کے ہونٹوں کی جنبش سے وہ ساکت ہوا تھا۔ اس کی پکار کی شدت اون عباس جعفری کی دل کی دنیا ہلانے کو کافی تھی۔ دھڑکن سائیں، آنکھیں کھولیں۔ وہ اس کے قریب جھکتے ہوئے اسے اپنے ایک بازو میں سمیٹے تھوڑا سا اونچا کرتے دوسرے ہاتھ سے گلاس اس کے ہونٹوں سے لگایا تھا۔ وہ بڑی مشکل سے اسے پانی پلانے میں کامیاب ہوتے گلاس سٹول پر رکھتے اس کی طرف متوجہ ہوا تھا جو بے تحاشا رو رہی تھی۔ ان لوگوں نے امی بابا کو ماہم سے دور کر دیا، ماہم کو تنہا کر دیا۔ میں بالکل تنہا ہوں، کوئی میرے ساتھ نہیں ہے۔ اون عباس جعفری تو بالکل بھی نہیں ہے، اس کی بے بسی اور اذیت سے کہے گئی۔ یہ لفظ اون کے دل کے آر پار ہوئے تھے۔ سردار اون عباس جعفری ہمیشہ اپنی سردارنی سائے کے ساتھ تھا، ساتھ ہے اور مرتے دم تک ہمیشہ ساتھ رہے گا۔ اس کے سرخ چہرے کو اپنے مضبوط ہاتھوں میں لیے اس کے بہتے اشکوں کو اپنی انگلیوں کی پوروں سے صاف کیا تھا۔ وہ اس کے لفظوں پر کچھ پل کے لیے ساکت ہوئی تھی،
پھر حواسوں میں لوٹتے ہوئے اپنے ہاتھوں کی انگلیوں کو اس کے خوبرو چہرے پر پھیری تھی۔ اون کو ایسا لگا جیسے وہ اسے محسوس کرنے کی کوشش کر رہی ہو۔ اس کی اس بے ساختہ حرکت پر اون عباس جعفری کا دل پاگل ہوا تھا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس کے چہرے کے نقش میں سختی در آئی تھی۔ وہ اس کا پل میں بدلتے تیور دیکھ کر حیران ہوا تھا۔ آپ میرے ساتھ ہیں سردار اون عباس جعفری ماہم سکندر کے ساتھ ہے؟ ہاں ہاں ہاں۔ وہ لال سرخ چہرہ لیے گلابی آنکھوں سے اسے دیکھتی تنزیہ ہنستی ہوئی اسے ساکت کر گئی تھی۔ کوئی میرے ساتھ نہیں ہے، کوئی بھی نہیں۔ بچپن سے انا بھی اسے سنتی آئی تھی کہ ماہم تم اون عباس جعفری کی امانت ہو۔ تم ماہم سکندر نہیں، ماہم اون عباس جعفری ہو۔ بس میں بھی اس نام سے وفا کرتے ہوئے فنا ہو گئی۔ ایک بھی پل ایسا نہیں گزرا ہوگا جب میں نے آپ کا انتظار نہیں کیا ہوگا۔ ہر پل ہر لمحہ انتظار کیا لیکن آپ نہیں آئے۔ وہ اس کے جیکٹ کا کالر اپنے ہاتھوں میں دبوچتے ہوئے دہاڑ اٹھی تھی۔ اس کے لہجے کی تڑپ اور بے بسی نے اون کے دل کے ٹکڑے کیے تھے۔ آج ایک بار پھر وہ خاموش تماشائی بنا اسے سن رہا تھا، صرف اور صرف اس کے دل کا حال جاننے کے لیے۔ وہ جانتا تھا کہ جب تک وہ اپنے دل کی بات زبان پر نہیں لاتی تب تک ان دونوں کے مابین تعلقات ٹھیک نہیں ہو سکتے ہیں۔ ماہم سکندر کسی کے لیے ضروری نہیں ہے، سردار اون عباس جعفری کے لیے تو بالکل بھی نہیں۔ میں نے اپنی زندگی میں صرف محرومی ہی دیکھی ہے اور شاید ساری زندگی محرومیوں میں گزر جائے گی۔ وہ اس کے کالر کو چھوڑتے اس کے ہاتھوں پر سر جھکاتے بے بسی سے روتی اسے بھی تڑپنے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ بے اختیار اس کے سر کو اٹھاتے ہوئے اپنے سامنے کیا تھا۔ وہ اس کے لال سرخ چہرہ کو دیکھتے ہوئے ساری ناراضگی پشت پشت ڈال کر آج اسے سمیٹنے کی ٹھان چکا تھا۔ آپ میرے دل کی دھڑکنوں میں دھڑکن بن کر تب سے دھڑکتی ہیں، دھڑکن سائیں جب مجھے ان دھڑکنوں کی گنتی بھی نہیں معلوم تھی۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے دل کے مقام پر رکھتے اپنے گمبھیر لبوں لہجے میں کہتے اس کا بھی دل دھڑکا دیا تھا۔ وہ نہ جانے کتنے پل ان شور مچاتی دھڑکنوں کو محسوس کرتی رہی تھی، لیکن پھر اس کے ہاتھ کے نیچے دبے اپنے ہاتھ کو نکالتے ہوئے رخ موڑ گئی تھی۔ جھوٹ ہے، سب جھوٹ ہے۔ تب سے اب تک آپ نے مجھے ڈھونڈا کیوں نہیں؟ جب ہم اور انا بھی جا رہے تھے تو آپ نے ہمیں جانے سے روکا کیوں نہیں؟ وہ شکوا کرتی ہوئی سیدھا اس کے دل میں اتری تھی۔ آج سے پہلے کب اس نے شکوا کیا تھا؟ کبھی نہیں۔ وہ اپنی دھڑکن سائیں کا رخ اپنی طرف موڑتے اسے اپنے قریب ترین کیا تھا۔ نیو ایڈیشن ناول محبت کی ضمانت، مصنفہ ثنا سفیان خان، قسط نمبر 22۔ بولے نہ بولتے کیوں نہیں؟ وہ بے بسی سے چیخی تھی۔ اون عباس جعفری غور سے اپنی دھڑکن سائیں کا چہرہ دیکھتے ہوئے اس کے آنسوؤں سے تر چہرے پر ہاتھ رکھا اور پھر بے اختیار جھک کر ان آنسوؤں سے لبریز آنکھوں پر اپنے انابی لب رکھے شدت سے چوم لیا، جیسے ان آنسوؤں کو عزت بخشی گئی ہو۔ جانے جانا اس سب میں میری غلطی کہاں ہے؟ اگر اس وقت میری مانو بلی چھوٹی اور ناسمجھ تھی تو میں بھی تو چھوٹا تھا۔ اتنا نرم انداز اور باتیں سننے کی دیر تھی جیسے وہ اون عباس جعفری کے سینے پر سر رکھ کر دہاڑے مار کر رونے لگی تھی، اور سردار اون عباس جعفری نے اپنی زندگی کو اپنی باہوں میں بھینچ کر رونے دیا۔ جانتا تھا یہ ساری محرومیاں آج آنکھوں سے نکل جائے تو اچھا ہے۔ جب آپ پہلی بار میرے سامنے آئی تھی نا سردارنی سائیں، تبھی اس دل نے گواہی دی تھی کہ یہ میری دھڑکن سائیں ہیں۔ وہ اسے خود میں بھینچے ہوئے ہی اس کے سر پر محبت سے لب رکھے تھے۔ آج اعتراف محبت کی رات تھی جو ان دونوں کے درمیان آ کر بڑی خاموشی سے مسکراتی ٹھہر گئی تھی۔ میں آپ کو بہت یاد کرتی تھی، وہ اس کے گرد حصار باندھتے نم آواز میں پہلا شکوہ کیا تھا۔ میں بھی، وہ اپنے گرد اس کے نرم نازک ہاتھوں کے حصار کو محسوس کرتے دھیرے سے مسکرایا تھا۔ میں آپ سے ناراض بھی تھی۔ فوراً دوسرا شکوہ آیا تھا۔ میں بھی، وہ اذیت سے آنکھیں میچتے اسے جواب دیا تھا۔ وہ اس کے جواب پر حیران ہوتے ہوئے اس کے سینے سے سر اٹھا کر اسے بغور دیکھا تھا۔ مجھ سے ناراض تھے؟ وہ اس کے خوبرو چہرہ پر ہلکے پیلے بلب کی روشنی میں نظر ڈالی تھی۔ وہ پر سوچ انداز میں اس کی انگلیوں کو ہلکا ہلکا سہلا رہا تھا۔ نہیں، ایک لفظی جواب آیا تھا۔ وہ حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ پھر وہ اس کے جواب کی منتظر تھی، خود سے۔ وہ ہونکوں کی طرح اب اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے دوبارہ لب کشائی کی تھی، لیکن خود سے کیوں ناراض تھے؟ وہ اس کی آنکھوں میں نمی محسوس کر کے تڑپ اٹھی تھی۔ کیونکہ آپ کو ڈھونڈ جو نہیں پا رہا تھا، دل ناراض ہوا تھا مجھ سے، بہت شکوہ کرتا تھا۔ وہ اپنے آنکھوں کی نمی اپنے اندر اتارتے شدت سے اسے خود میں بھینچتے ہوئے اپنے دل کو اس کے قریب ترین ہونے کا یقین دلایا تھا۔ سردار اون عباس جعفری اپنی سردارنی سائے کے بغیر ادھورا ہے۔ وہ اس کا چہرہ اپنی نظروں کے سامنے کی اس کی آنکھوں میں آنکھ ڈالے اظہار کیا تھا۔ اس اظہار میں چھپی محبت اور تحفظ محسوس کرتے ماہم دل سے بے اختیار مسکرائی تھی۔ اس کے مسکرانے سے اس کا ڈمپل پہلی بار اپنا چھپ دکھلا کر مقابل کو زیر کیا تھا۔ آہاں، میں کس کس چیز سے محروم تھا؟ وہ بے اختیار ان ننھے گڈھوں پر جھکا تھا۔ ماہم اس کے والہانہ محبت پر شرماتے ہوئے اسی کے سینے میں منہ چھپایا تھا۔ چند پل بعد وہ اس سے ذرا سا دور ہوئی تھی، جب وہ ہاتھ بڑھ کر پھر خود سے قریب ترین کیا تھا۔ یہ اشارہ تھا کہ اب مجھ سے دور نہیں جانا۔ یہ ہم کہاں ہیں؟ وہ دوبارہ اس کے کندھے پر سر رکھتے اس کا ذہن بٹانے کی کوشش کی تھی۔ یہ ہمارے علاقے کا ایک چھوٹا سا گاؤں ہے۔ وہ پلنگ پر لیٹتے ہوئے اس کے لیے اپنا بازو پھیلایا تھا۔ وہ جھجکتے ہوئے اس کے بازوؤں پر سر رکھ کر سکون محسوس کرتے ہوئے آنکھیں بند کر گئی تھی۔ اس وقت سو جانے میں ہی اسے عافیت نظر آئی تھی۔ اون اپنی دھڑکن سائے کو خود میں بھینچے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے اسے سلانے کی کوشش کی تھی۔
वो इस मनमोहने चेहरे पर अपनी नज़रें मरकूज़ की उसे अपने करीब तरीन होने का यकीन करते हुए बेइख्तियार मुस्कुराया था और फिर अपने रब का शुक्र अदा किया था जिसने उसके सुकून को उसके करीब पहुंचा दिया था। वो दोपहर से इस रूम में बंद था। वो उसके साथ बैठकर लाख अपने दिल को बहलाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन वहां हर तरफ बस उसे खामोशी ही महसूस हो रही थी। जहन माफ था और दिल तो जैसे पत्थर का हो गया था। इन 8 सालों का दर्द खुद पर झेलते हुए वो खुद अब एक पत्थर बनने वाला था और इस पत्थर से खुद को पाश पाश करने को उसकी जाने जाना तैयार थी। वो पागल तो नहीं था, उसे सब समझ आ रहा था। उसका अपने कहे से पीछे हटना, उसके लिए अपने लाला से बात न करना, क्या ये सब वो उसके लिए कर रही है? वो सोचने पर मजबूर हो जाता था। वो इस नीम अंधेरे कमरे में फर्श पर बैठा खुद को दलदल में धंसता महसूस कर रहा था। इस नफरत और दुश्मनी की आग में खुद को जलाकर मैं खाकस्तर हो रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें इसकी भेंट कभी नहीं चढ़ने दूंगा। वो अपने आंसुओं से तर चेहरे को अपने मजबूत हाथों से साफ करते हुए अपने बालों को जोर से मुट्ठियों में जकड़ा था। वो न जाने कब तक इसी तरह बैठा रहता, जब दरवाजे पर मुसलसल दस्तक के साथ किसी नस्वानी वजूद के रोने की आवाज़ सुनते फौरन जहन में झमाका हुआ था। रोई रोई नीली आंखों के साथ शिकवा करती नजरें और खून से रंगे पैर याद आते ही वो फौरन दरवाजे पर पहुंचकर दरवाज़ा खोल दिया था। सामने उसे कोई भी दिखाई नहीं दिया था, लेकिन सिसकने की आवाज़ अभी भी आ रही थी। वो दरवाजे से एक कदम बाहर निकलते दरवाजे के दाहिने तरफ देखते साकित हुआ था। वो अपने एक पैर को मोड़े दूसरे को सीधे फैलाकर बेतहाशा रो रही थी। उसकी नज़र जब उसके पैरों पर पड़ी जो पैरों पर लगी, पट्टी को खून से रंगे हुए देखकर वो बेकरार हुआ था। हनी, ये कैसे हुआ? वो झुककर फौरन उसके करीब बैठते इस्तेफसार किया था। उसे इस तरह से देखकर दिल बेख्तियार शिद्दत से रोया था। आपको इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए। आप 5 घंटों से मुझे तनहा छोड़कर यहाँ किसके भरोसे पर थे? हाँ बोले ना। कह दे शांजिल जावियार की परेहान शांजिल आपके लिए भी बोझ साबित हुई है। वो उन खूबसूरत आंखों का रोकर हश्र बिगाड़ते हुए उसे तकलीफ से दो चार कर गई थी। वो उसके कहे लफ्ज़ों को नज़रअंदाज करते हुए उसे अपने बाजुओं में उठाते हुए अपने रूम में लाकर बेड पर बिठाया था। फर्स्ट एड किट उसके करीब लिए वो अब उसकी बैंडेज दोबारा कर रहा था और वो सिसकते हुए उसको बगौर देख रही थी। बिखरे बाल, बड़ी हुई शेव, रोई रोई बेतहाशा सुर्ख आंखें, सूजे पलके, बींचे हुए लब, बिखरा हुलिया। वो कहीं से भी कुछ दिन पहले वाला शांजिल जावियार लगा ही नहीं था। उसे ऐसे देखकर उसका दिल बेख्तियार रोया था। वो उसे देख ही रही थी जब वो भी नजरें उठा गया था। दोनों की नजरें आपस में मिली थी। वो फौरन अपना रुख फेर गई थी। खाना खा लिया तुमने? वो वॉशरूम से हाथ धोकर वापस आते पूछा था। आज वो अपनी इस कोताही पर दिल से शर्मसार था। आपके साथ खाऊंगी। वो अपनी भीगी भीगी पलकें उठाकर उसकी आंखों में देखा था। अगर मैं न खाऊं तो? वो न जाने क्यों ये कह गया था, तो मैं भी नहीं खाऊंगी। वो अभी तक सिसक रही थी। वो उसके जवाब पर मध्यम सा मुस्कुराते हुए उसके करीब बैठकर अपनी उंगलियों की पोरों से उसके उसके आंसू आंसू साफ करते हुए उसके गालों को सहलाया था। उसकी हरकत पर परेहान का दिल जोरों से धड़का था। मेरा दिल खुश फहम हो रहा है कि कहीं परेहान शांजिल को शांजिल जावियार से शदीद किस्म की मोहब्बत तो नहीं हो गई है। वो अपनी बेसाख्ता मुस्कुराहट को निचले होंठों को भींचे रोकने की कोशिश करते उसे ज़िद किया था। न जाने कितने ही पल वो अपने दिल का हाल जान लेने पर साकित रही थी, लेकिन फिर खुद को सरजनिश करते हुए उसकी बात को नकारा था। जिस दिन परेहान शांजिल को शांजिल जावियार से शदीद किस्म की मोहब्बत हुई, उस दिन वो बेख्तियार कुछ कहते कहते चुप हुई थी। उस दिन क्या? आगे बोलो हनी, मैं ये लफ्ज़ पूरा सुनना चाहता हूँ। वो उस पर बेसाख्ता झुककर उसे बोलने पर उकसाया था। हनी, मुझे बात या काम बीच में छोड़ने वाले लोग जहर से भी ज्यादा बुरे लगते हैं। वो उसे बावर करवाते खुद उठा था और रूम से निकलकर बाहर चला गया था और साकित सी दरवाजे पर नजरें मरकूज के सोचों में गर्क हुई थी। इतना आसान तो नहीं है शांजिल जावियार की नफरत का ढिंढोरा पीटते हुए अचानक मोहब्बत का इजहार कर दिया जाए। अभी तो इस मोहब्बत को बहुत ज़ैलिल व ख्वार होना बाकी है, क्योंकि इतनी आसानी से मोहब्बत झोली में नहीं गिरती। बहुत कुछ सहना पड़ता है और बहुत कुछ छोड़ना भी पड़ता है, तब जाकर ये मोहब्बत अपनी चादर फैलाकर अपने आप में समेटती है। वो दिल ही दिल में उससे मुखातिब हुई थी। 20 मिनट बाद वो रूम में एक ट्रे लिए दाखिल हुआ था। ट्रे उसके आगे रखते हुए वो पाट में पानी लेकर उसका वहीं बैठे बैठे हाथ वॉश करवाया था। वो अब ट्रे में रखी बिरयानी को देखकर अब उसे होंकों की तरह देख रही थी। अपने छोटे से जहन पर ज्यादा जोर डालने की जरूरत नहीं है। मैं इतना सूंघर नहीं हूँ जो 20 मिनट में बिरयानी बना लूँ। ये रजिया बनाकर गई थी, इसे गर्म करके बस मैं लाया हूँ। वो उसे अपनी तरफ देखते पाकर फौरन उसकी सोच पर पानी फेरा था। वो मुंह बनाते हुए अब उसके सामने प्लेट रखने लगी थी। हाँ भला मैं भी सोचने लगी थी कि कहाँ बिजनेस टाइकून शांजिल जावियार और कहाँ बिरयानी। वो उसका नाम लेते हाथ नीचे कर गई थी और बिरयानी का नाम लेते हाथ ऊपर कर गई थी। वो उसकी तड़ तड़ चलती जुबान पर हश हश कर उठा था। चुपचाप खाओ वरना हड्डी अटक गई तो मैं डॉक्टर के पास नहीं लेकर जाऊंगा। वो उसकी प्लेट में बिरयानी निकालते हुए उसे डराया था। अंदाज संजीदा ही था। तौबा इस्तेगफार, एक बिरयानी खिलाने के बदले आप मुझे बद्दुआ दे रहे हैं। वो डरने के बजाय अपने दोनों गालों को पीटते हुए उसे शर्म दिलाने की कोशिश की थी। वो उसकी इस अदा पर दिल ओ जान से फिदा हुआ था। बिल्कुल नहीं,
اگر میں کسی کے لیے دعا نہیں کر سکتا تو بددعا تو ہرگز نہیں دوں گا، کیونکہ بددعا دینے والے کی طرف پلٹ آتی ہے، اور میری زندگی میں بددعا دینے والے کی کمی تھوڑی ہے۔ وہ پلیٹ میں چمچ گھماتے ہوئے اپنے لفظوں سے اسے ساکت کیا تھا۔ کیا یہ آپ مجھے کہہ رہے ہیں؟ وہ اپنا ہاتھ روکے بے یقینی سے اسے دیکھ رہی تھی کہ کیا تم نے کبھی مجھے بددعا دی ہے؟ وہ سوال کے بدلے میں سوال کر گیا تھا، نظریں اس پر مرکوز کیے وہ اپنے یقین پر مہر لگنے کا انتظار کر رہا تھا۔ وہ نفی میں سر ہلاتی اس کے یقین پر مہر لگاتی اسے مسکرانے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ ڈنر کرنے کے بعد سونے کے لیے لیٹ گئی تھی، لیکن آنکھوں پر ہاتھ رکھے اس کا انتظار بھی کر رہی تھی۔ وہ کچھ دیر بعد آ کر بیڈ پر لیٹ کر لیمپ آف کیا تھا۔ وہ اس کے آنے پر پرسکون ہوئی تھی، لیکن اس کے اضطرابی کیفیت میں ہلتے پیروں سے اس کی بے چینی محسوس کرتے خود بھی بے چین ہوئی تھی۔ 2 گھنٹے تک مسلسل یہی سلسلہ جاری رہا تھا۔ وہ اچانک اٹھ کر بیٹھی تھی۔ وہ سو نہیں رہا تھا تو پریحان کیسے سو سکتی تھی؟ کیا ہوا؟ طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ وہ اسے اس طرح اچانک بیٹھتے ہوئے دیکھ کر پریشان ہوتا لیمپ آن کرتے اسے دیکھا تھا۔ وہ اسے سویا ہوا سمجھ رہا تھا، لیکن اس کی گلابی آنکھوں کے ڈوروں کو دیکھ کر وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ سو نہیں سکی تھی۔ کچھ نہیں، میں ٹھیک ہوں، بس مجھے نیند نہیں لگ رہی ہے۔ وہ اپنی نظریں جھکاتے جھوٹ بول رہی تھی۔ نیند نہیں لگ رہی، یا پھر سونا نہیں چاہتی ہوں؟ وہ اسے کھوجتی نظروں سے دیکھتے ہوئے اس کے ہاتھوں کو پکڑتے کف فولڈ کیا تھا۔ وہ اس کے ہی ٹراؤزر شرٹ میں ملبوس تھی، کیونکہ اس کے پاس ابھی تک کوئی اور کپڑے جو نہیں تھے۔ اسے اپنی اس کوتاہی پر بھی شرمندگی ہوئی تھی۔ وہ اس کا خیال رکھنا چاہتا تھا، لیکن شاید ٹھیک سے رکھ نہیں پا رہا تھا۔ وہ اپنے بازوؤں پر اس کی انگلیوں کے لمس کو محسوس کرتے ہوئے جی چھک گئی تھی۔ اچھا، کون سا میں لندن کی اس وکٹورین گلی میں ہوں جہاں رات میں پریاں اترتی ہوں، اور میں ان پریوں کے انتظار میں سو نہیں رہی۔ وہ غصے سے لال سرخ چہرہ لیے تڑک کر اسے جواب دیتی بیڈ گراؤنڈ سے ٹیک لگا کر بیٹھ گئی تھی۔ منہ پھلانے کی ضرورت نہیں ہے، بتاؤ کیا کرنا چاہتی ہو؟ وہ اس کے اترے ہوئے چہرے کو دیکھ کر بیٹھ گیا تھا۔ لوڈو کھیلیں؟ وہ اشتیاق سے اس کی طرف دیکھ رہی تھی، چہرہ خوشی سے چمک رہا تھا۔ آہیں، جو کام میں نے کبھی زندگی میں نہیں کیے وہ مجھے اب کرنے پڑے ہیں، وہ بڑبڑایا تھا۔ لیکن یہاں لوڈو تو نہیں ہے۔ وہ اندر سے خوش ہوا تھا۔ لوڈو کے نہ ہونے پر اللہ اب ڈیجیٹل دور ہے۔ لوڈو موبائل میں کھیلیں گے؟ وہ اپنے سر پر افسوس سے ہاتھ مارتی اسے شرمندہ کرنے کی کوشش کی تھی۔ وہ شرمندہ کیا ہوتا اس کی حرکت پر مسکراہٹ روکنے کے لیے اپنے نچلے لب کو دانتوں میں دبایا تھا۔ وہ دونوں اب لوڈو میں بزی تھے۔ جب وہ لاسٹ کوٹ کو پیٹتے دیکھ کر چیخی تھی۔ وہ اپنے کانوں میں انگلیاں دیتے ہوئے اسے چپ کروانے کی کوشش میں ہلکان ہوا تھا۔ آپ نے چیٹنگ کی ہے، مجھے نہیں کھیلنا آپ کے ساتھ۔ بھلا بتاؤ، پریحان لوڈو میں ہار جائے، ایسا تو کبھی نہیں ہوا۔ وہ اپنی دوسری دفعہ ہار جانے پر غصے سے لال سرخ چہرہ لیے اس سے دور کھسکی تھی۔ وہ اس کے ری ایکشن پر جاندار قہقہا لگاتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی طرف کھینچ چکا تھا۔ وہ آج نہ جانے کتنے سالوں بعد دل سے خوش ہوتے قہقہا لگا رہا تھا۔ آج وہ اس تنہائی سے نکلا تھا جو اسے ہمیشہ اذیت دیتے تھے۔ اس وقت وہ سب بھولا تھا۔ یاد تو بس اتنا تھا کہ وہ اپنی ہنی کے قریب ہے۔ وہ ہاتھ کھینچنے پر سیدھے اس کے سینے سے لگی تھی۔ وہ کھجل ہوتے ہوئے اس سے دور ہونے کے لیے اپنا ہاتھ چھڑا رہی تھی، لیکن مقابل کی گرفت سخت تھی۔ آپ کو ہنسی کس بات پر آ رہی ہے؟ وہ دانت پیستے ہوئے چہرہ اٹھا کر اسے گھورا تھا جو ابھی تک ہنس رہا تھا۔ ہنی، تم گیم میں ہارنے کے بعد سچ میں اتنا غصہ کرتی ہو؟ تم بھی مجھے ہرا لو، میں تم سے ہارنے کے لیے دل و جان سے تیار ہوں۔ وہ اپنی ہنسی پر قابو کے سنجیدگی سے گمبھیر آواز میں مخاطب ہوا تھا۔ وہ اس کی کمر میں بازو حمائل کے لیٹ کر کروٹ لیتے اس کا سر تکیہ پر رکھا تھا۔ وہ اس کی حرکت پر ساکت ہوتی صرف اسے اکٹک دیکھ رہی تھی۔ بولنے کی صلاحیت جیسے کسی نے سلب کر لی تھی۔ پھر کب مجھے ہرا رہی ہو ہنی؟ صرف تھوڑے سے قریب ہونے پر ہی اس کی بولتی بند ہوتے دیکھ وہ بے اختیار مسکرایا تھا۔ ماتھے پر بکھرے بال، بڑی ہوئی شیو میں بھی وہ بلا کا ہینڈسم لگ رہا تھا۔ اس نے دل ہی دل میں اس کی نظر اتاری تھی۔ وہ اس کھبرو چہرے کو مسکراتے دیکھ کر فدا ہوئی تھی۔ وہ اسے محویت سے خود کو دیکھتے پا کر بے اختیار جھکا تھا اور اس کی جھیل جیسی آنکھوں پر اپنے دہکتے عنابی لب باری باری رکھتے اسے سمٹنے پر مجبور کر دیا تھا۔ وہ اب اس کی شیو کی چبھن اپنے گالوں پر محسوس کرتے سٹپٹا گئی تھی۔ شان، مجھے بھوک لگی ہے، وہ جلد بازی میں یہی کہتے ہکلا گئی تھی۔ وہ چند پل گردن اٹھا کر اسے دیکھتے ہوئے اٹھ بیٹھا تھا۔ اس کی معصومیت پر ایک بار پھر وہ مسکرایا تھا۔ چلو، وہ چپل پہنتے ہوئے ہاتھ اس کی طرف بڑھایا تھا جب وہ بے اختیار اپنے دونوں بازو پھیلا چکی تھی۔ وہ اس کے پھیلے بازوؤں کو دیکھ کر جھکتے ہوئے اسے خود میں سمیٹ کر اٹھاتے سیڑھیاں اترتے نیچے کچن میں لا کر سلیب پر بٹھایا تھا۔ کیا کھاؤ گی؟ جو بھی بتانا سوچ کر بتانا، کیونکہ رات کے 2 بجے باہر سے کچھ نہیں ملے گا اور مجھے کچھ بھی بنانا نہیں آتا ہے۔ وہ سیدھے ہاتھ کھڑے کرتے ہوئے اسے بتا رہا تھا کہ اسے کچھ نہیں آتا ہے۔ یا اللہ، اتنا نکما شوہر ہی میرے پلے پڑنا تھا۔ وہ سر پر ہاتھ مارتے بڑبڑاتے ہوئے اسے دیکھ رہی تھی جو اب فریز میں سردی نہ جانے کیا ڈھونڈ رہا تھا۔ اب یہ نکما شوہر دیکھو تمہیں دنیا کی سب بہترین ڈش بنا کر کھلاتا ہے۔ وہ اسے جواب دیتے چیز نکال کر برنر تک آیا تھا۔ رات 2 بجے وہ ایپرن پہنتے یوٹیوب سے ویڈیو دیکھتے 1 گھنٹے میں اس کے آگے پلیٹ رکھی تھی۔ وہ اپنے سامنے چیز پاستا دیکھ کر حیران رہ گئی تھی۔ کھاؤ اور بتاؤ کہ تمہارے نکمے شوہر نے کیسا بنایا ہے۔ وہ چمچ اس کی طرف بڑھاتے ہوئے کھلایا تھا۔
واو یہ تو سچ میں بہت اچھا بنا ہے۔ وہ بے اختیار خوش ہوتے چمچ اس کی طرف بڑھ گئی تھی۔ وہ بھی ایک لقمہ لیتے ہوئے خود کو سراہتے اس کے خوشی سے دمکتے چہرے کو دیکھ کر کہا لگایا تھا۔ 10 منٹ بعد وہ کھا کر پھر سے اس کے ساتھ روم میں آئی تھی۔ وہ لیمپ آف کرتے اسے اپنے بازو میں لیے آنکھیں موند گیا تھا۔ اسے سوتے ہوئے دیکھ کر وہ بھی مسکراتی ہوئی آنکھیں بند کر گئی تھی۔ جاری ہے قسط نمبر 23 آخر مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہا ہے کہ میرا ہر داؤں خالی کیسے چلا جاتا ہے اور تم سب حرام کا کھاتے ہو، بس کام تو ایک پیسے کا بھی نہیں کرتے ہو۔ عبدالخالق سامنے کھڑے اپنے آدمیوں پر چلایا تھا۔ مزمل تم نے بھی مجھے اب تک مایوس ہی کیا ہے، ایک بھی کام تم نے پورا نہیں کیا۔ اب وہ سامنے کھڑے مزمل پر چیخا تھا، سائیں معاف کر دیں، آگے سے غلطی کی گنجائش نہیں ہوگی۔ وہ نظریں فرش پر مرکوز کے معافی مانگ رہا تھا۔ ہونی بھی نہیں چاہیے، آخر اس لڑکی کا کوئی پتہ کیوں نہیں لگا پا رہے، اسے اس ہاسٹل کی زمین کھا گئی جو وہ بھی تم سب کے ہاتھ نہیں لگی، اور اتنے سارے آدمی اس ایک تنہا بندے کو قابو نہیں کر پائے۔ ایک ہفتہ، بس ایک ہفتہ ہے تمہارے پاس، میرے سامنے پیش کرو اس سردار کی بیوی کو۔ 14 سال سے سب کر رہا ہوں، لیکن بس اب اور نہیں، اور معلوم کرو اسے کہ وہ سچ میں زندہ ہے یا نہیں۔ وہ مزمل پر دہاڑتے ہوئے حویلی کے اندر چلا گیا تھا۔ مزمل اب اپنا ہر حربہ استعمال کر کے دیکھنا چاہتا تھا، کیونکہ اسے کسی بھی حالت میں اپنے مالک کو خوش کرنا تھا۔ صبح سورج کی سنہری کرنیں کھڑکی سے اندر آتی ان کے چہرے پر پڑتی، انہیں آنکھیں کھولنے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ کروٹ لیتے آنکھیں کھولتے ہوئے خود کو کسی کے حصار میں محسوس کرتے نظر اوپر اٹھائی تھی۔ بے اختیار رات کا ایک ایک منظر اس کی نظروں کے سامنے گھومتا اسے مسکرانے پر مجبور کر گیا تھا۔ وہ ایک ہاتھ اس کے سر کے نیچے رکھے دوسرے سے اس کی کمر کے گرد حصار کیے اسے خود میں بھینچے سو رہا تھا۔ وہ بے اختیار مسکراتے ہوئے اپنے قریب ترین اس کا خوبرو چہرہ دیکھ کر اس رب کا شکر ادا کر رہی تھی جس نے اسے سرخرو کر دیا تھا۔ میرے کیوٹ سردار سائیں۔ وہ کوہنی کے بل تھوڑی سی اونچی ہوتی، اس کی کھڑی خوبصورت ناک کو اپنی انگلیوں کے پوروں سے چھوتی ہوئی وہ زور سے ہنستے ہوئے کسی کا دل بے اختیار دھڑکا گئی تھی۔ وہ اب اپنی کمر سے اس کے بازو ہٹانے کی کوشش کی تھی جو اسے پہلے زیادہ مضبوط لگا تھا۔ وہ حیران ہوتی اس کا چہرہ بغور دیکھ رہی تھی جو اسے اب مسکراتا سا لگا تھا۔ چیٹر سردار سائیں۔ وہ اس کے سینے پر زور سے مکہ مارتے چیخی تھی۔ وہ اپنی تھوڑی دیر پہلے والی حرکت پر اب شرمندہ ہوئی تھی۔ ہاں ہاں ہاں، گڈ مارننگ میری دھڑکن سائیں۔ وہ بے اختیار کہا لگاتے آنکھیں کھولتے تھوڑا سا اونچا ہوتے اس کے گالوں پر اپنا لمس چھوڑا تھا۔ وہ اس کی حرکت پر لال سرخ ہوتے چہرہ اس کے بازوؤں میں چھپایا تھا۔ آپ جاگ رہے تھے تو یہ سونے کا ڈرامہ کیوں کیا؟ وہ اس کے کمر سے جیکٹ اپنی مٹھیوں میں بھینچے اس کے سینے میں سردی شرمندہ ہو رہی تھی، کیونکہ میں صبح اپنی سردارنی سائے کی طرف سے گڈ مارننگ وش کا انتظار کر رہا تھا، لیکن میری ایسی قسمت کہاں۔ وہ اس کے گرد حصار کے مسکراہٹ دباتے اسے دیکھنے کی کوشش کی تھی جو اس کے سینے سے سر اٹھانے کو تیار نہیں تھی۔ میری طرف دیکھیں دھڑکن سائیں۔ وہ اس کے چہرے کو اپنے سینے سے اٹھاتے ہوئے اس کے سنہرے چہرے پر گلابیاں چھلکتے رخسار کو دیکھتے مبہوت ہوا تھا۔ آج میری زندگی کی سب سے خوبصورت صبح ہے، اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اسی طرح شاد و آباد رکھے، آمین۔ وہ اس کے دعا مانگنے پر دل ہی دل میں آمین کہہ گئی تھی۔ سامنے لگی گھڑی پر نظر ڈالی تھی جو صبح کے 7 بجا رہی تھی۔ وہ اسے بھی اٹھنے کا کہتے اپنے جوتے پہنتے اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ وہ جلدی سے اٹھ کر بیٹھتی اپنے بالوں کو لپیٹتے جوڑے کی شکل دیتے ہوئے دوپٹہ اوڑھتے چادر اپنے گرد لپیٹتے ہوئے اپنی چپل ڈھونڈی تھی جو اسے کہیں بھی نہیں دکھائی دی تھی۔ کیوٹ سائیں، میری چپل کہاں ہے؟ وہ پیر پلنگ سے نیچے لٹکا کر چپل ڈھونڈتے اسے پکارا تھا۔ کیوٹ سائیں، ساؤنڈ نائس۔ وہ زہر لب بڑبڑایا تھا۔ وہ پلٹ کر اسے دیکھتے ہوئے اس کے قریب فرش پر گھٹنوں کے بل جھکتے اپنے پیروں سے شوز نکالتے ہوئے اس کی طرف دیکھا تھا۔ دھڑکن سائیں، آپ کی چپل جنگل میں ہی کہیں گر گئی تھی۔ وہ اپنے شوز اس کے پیروں میں جھک کر ڈالتے ہوئے اسے ساکت کر گیا تھا۔ یہ کیسا خوبصورت اور خوب سیرت مرد تھا جو جھک کر اپنی محرم کے پیروں میں شوز پہناتے ہوئے اسے معتبر کر گیا تھا۔ یہ کیسا انداز تھا جو اس کے دل کو جکڑ گیا تھا۔ اکثر مرد اپنی بیوی کے سامنے جھکنا اپنی بے عزتی سمجھتے ہیں، لیکن وہ اس بات سے انجان ہیں کہ وہ بے عزتی نہیں ہوتی بلکہ اپنی محرم کی نظروں میں ان کا مقام بہت بلند ہو جاتا ہے۔ چلیں۔ وہ بنا شوز پہنے کھڑے ہوتے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں لیے کمرے سے نکل کر باہر صحن میں آیا تھا۔ وہ اپنی نظریں اس کے گلابی پیروں پر مرکوز کیے دیکھ رہی تھی جو مٹی کے کچے صحن میں ننگے پاؤں بڑے آرام سے چل رہا تھا۔ بابا اب ہم نکلتے ہیں۔ وہ ان بزرگ کے سامنے جھک کر رخصت ہونا چاہ رہا تھا۔ ناشتہ کر کے جائے۔ رات ہم نے آپ کو پہچانا نہیں تھا، لیکن صبح فجر میں آپ کو دیکھتے ہم حیران ہو گئے تھے۔ آپ کے قدم ہمارے گھر کی دہلیز پر پڑے، یہ ہمارے لیے اعزاز کی بات ہے۔ وہ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے دعا دیتے ہوئے رخصت کرتے دروازے تک آئے تھے۔ وہ ہاتھ تھامے ہی دہلیز پار کرتے ہوئے باہر نکلنے لگے تھے جب ماہم کو اپنی طرف دیکھتے پا کر مسکرایا تھا۔ میں صبح فجر میں ہی اٹھ گیا تھا۔ اس کے بعد گاؤں کے لوگوں سے ملاقات کی اور دین محمد کو کال کی تھی۔ وہ اسے محبت پاش نظروں سے دیکھتے ہوئے بتا رہا تھا، سامنے دیکھے دین محمد ہمارے انتظار میں ہیں۔ وہ اس کو بتاتے ہوئے سامنے اشارہ کیا تھا جہاں دین محمد گارڈز کی گاڑیوں سمیت کھڑا ان کا انتظار کر رہا تھا۔ ان کے قریب پہنچتے ہی دین محمد فوراً ان کے پاس آیا تھا۔
लाल सुर्ख आंखें लिए जो उसके रात भर जागने की चुगली खा रही थी। सरदार साहब, आप दोनों ठीक है ना? कहीं चोट तो नहीं लगी? मैं बहुत डर गया था। आपकी गाड़ी जंगल के पास जली हुई मिली है। वो हवा से बाख्ता सौन अब्बास जाफरी का हाथ पकड़े अकीदत से पूछ रहा था। रिलैक्स दीन मोहम्मद, हम बिल्कुल ठीक हैं। वो उसके हाथ पकड़कर अपने कंधे से लगा गया था। वो उसके दिल का हाल समझ सकता था। जो दिल से मोहब्बत करते हैं वो इसी तरह डर जाया करते हैं। वो दीन मोहम्मद की पीठ थपथपाते हुए उसे तसल्ली देते पीछे किया था। छले सरदार साईं, वो गाड़ी का दरवाज़ा उसके लिए खोलकर खड़ा कह रहा था, जबकि सरदार ऑन अब्बास जाफरी गाड़ी की बैक सीट का दरवाज़ा खोलकर सरदारनी साईं को पहले बिठाते हुए खुद भी बैठ गया था। वो सब अब हवेली की तरफ गामजन थे। रात देर से सोने की वजह से उसकी आंख भी देर से खुली थी। वो आंखें मसलते हुए उठकर बैठती उसे ढूंढ रही थी, जो उसे तो कहीं नहीं दिखाई दिया, लेकिन बेड की एक साइड पर एक बड़ा सा शॉपर उसे नजर आ गया। उठकर खसकते हुए शॉपर के पास झुकी थी, जहाँ एक चिट पड़ी थी। वो चिट उठाकर अब उस पर नजर दौड़ाई थी कि तुम्हारे लिए कुछ ड्रेसेस हैं, अब इन्हें ही पहनना और मेरी टी शर्ट और ट्राउज़र की जान छोड़ देना, और हाँ, नाश्ता कर लेना, कोई नखरे नहीं दिखाना। मैं 10 बजे आऊँगा, तब तुम्हें नीचे लाऊंगा। खुद से अभी चलने की कोशिश नहीं करना। वो उसके लिखे लफ्ज़ों पर नज़र डालकर मुस्कुराने लगी थी। न कोई गुड मॉर्निंग, न कोई विश लगता है। अभी सब कुछ सिखाना होगा मिस्टर शांजिल ज़ावियार को। वो लब दबाते मुस्कुराहट रोकते हुए शॉपर में से ड्रेसेस निकाल कर देखने लगी। 4 ड्रेसेस थे, जो कि अलग अलग फैब्रिक के और अलग ही डिज़ाइन के थे। उसे चारों ड्रेस ही बहुत प्यारे लगे थे। मैं कैसे वॉशरूम तक जाऊं? वो सोच में पड़ी थी, क्योंकि अब तक 2 दिन से वो उसका बहुत ख्याल रखते आया था, और आज सुबह ही सुबह गायब था। वो जन लाते हुए घड़ी पर नजर डाली थी, जो 10 बजने का ऐलान कर रही थी। वो मुस्कुराते हुए अपने पैरों को नीचे लटकाकर गिनती गिनना शुरू हो गई थी। 1 2 3 4। वो अगला नंबर लेती कि तभी दरवाजे पर क्लिक की आवाज के साथ ही वो खुला था, और उसका चेहरा नमूदार हुआ था। वो उसे देखते हुए अपनी मुस्कुराहट छिपाने लगी थी। वो करीब आते उससे बिना कुछ पूछे अपने बाजुओं में भरे वॉशरूम का रुख किया था। 15 मिनट बाद वो उसके साथ नीचे डाइनिंग टेबल पर मौजूद नाश्ता करने में मगन थी। वो मेरून सिंधी कढ़ाई का सूट पहने दुपट्टा सर पर लिए बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो भी ब्लैक 3 पीस सूट में बेहद वजीह लग रहा था। अभी उन्होंने थोड़ा सा ही खाया होगा कि शादाब अंदर दाखिल होते उसके पास आया था। क्या हुआ शादाब? वो उसे देखकर मुखातिब हुआ था। सर सोफिया मैडम आई हैं, वो बस यहीं पहुंचती ही होंगी। वो मध्यम आवाज में उसके पास झुककर बता रहा था। ओ शिट! वो अपनी मुट्ठी भींच गया था। फरिहान उसके सामने एक लफ्ज भी नहीं बोलना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो सख्ती से इस्तंबिह करते अब दरवाजे की सिमत देख रहा था, जहां से एक बेहद मॉडर्न सी लड़की अंदर दाखिल हो रही थी। वो अपना अधूरा नाश्ता छोड़कर उसके के इस्तकबाल में खड़ा हुआ था। वो गुस्से से लाल सुर्ख चेहरा लिए हील की टिक टिक की आवाज सुनती उसे एक लड़की के लिए उठकर खड़े होते देख रही थी। कभी मेरे लिए तो नहीं उठकर खड़े हुए, वो उससे नजरों से शिकवा कर गई थी, जिसे वो नजरअंदाज करते हुए अब अल्ट्रा मॉडर्न लड़की से मिलकर उसे भी नाश्ता की दावत दे रहा था। मैं दुबई से बस अभी आई हूँ, और देखो सबसे पहले मैं तुमसे मिलने चले आई। वो अब एक अदा से अपने बालों को रखते उसके पास ही कुर्सी पर बैठ गई थी। फरिहान गुस्सा से अपनी मुट्ठियां भींची थी। सामने रखी प्लेट से अब उसका दिल उछाट हुआ था। शाहनजिल, ये लड़की कौन है? वो अब उस पर नजर रखे शाहनजिल से मुखातिब हुई थी। ये डॉक्टर जफर की बहन है। वो किसी कोर्स के सिलसिले में गया है, इसलिए यहीं रुकी है। वो उसके प्लेट में आमलेट डालते बड़ी सफाई से झूठ बोला था। फरिहान उसके झूठ पर हौनकों की तरह मुंह खोले उसे चंद पल देखती रही थी। फिर वो पुरसुकून होते अजीब अंदाज में मुस्कुराई थी। इतनी अहमियत इस मेकअप वाली चुड़ैल की। अभी इसका सारा मेकअप उतारती हूँ। वो दिल ही दिल में बड़बड़ाते हुए अपने चाय से भरे मग की तरफ हाथ बढ़ाया था। चंद सेकंड का खेल था। चाय का मग उसके हाथों से फिसलता टेबल पर गिरा था। वो दोनों जब तक कुछ समझते चाय सोफिया के पैरों पर गिरती उसे जला गई थी। वो अचानक चीखते हुए उठकर खड़ी हुई थी। जाहिल लड़की, ये क्या हरकत थी? तुमने मेरा पैर जला दिया। वो खूनख्वार नजरों से उसे घूरती चीख चिल्ला रही थी। रजिया बर्नल ले आओ। वो सामने खड़ी रजिया से कहता अब सर्द अंदाज में फरिहान से मुखातिब हुआ था। माफी मांगो, मैं कह रहा हूँ कि माफी मांगो अभी। वो उसके करीब झुकते गुर्राया था। उसके अंदाज पर फरिहान का दिल खौफ ज़दा हुआ था। आंखों में आंसू भरे वो नफी में सर हिला गई थी। माफी मांगो, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वो अब उसका बाजू जोर से दबोचते हुए दहाड़ा था। रजिया भी उसका ये अंदाज देखकर शशतर हुई थी। सॉरी। वो अपने बाजुओं पर बढ़ते दबाव से माफी मांगकर आंखों में आंसू लिए उसे बेयकीनी से देखती हुई उसके हाथों को झटकती नीचे ही एक रूम में लड़खड़ाते कदमों से गायब हुई थी। शांजिल उसके पट्टी ज़दा पैरों पर नजरें मरकूज की अपने इश्तियाल को दबाते मुट्ठी को भींच गया था। रजिया सोफिया के पैरों पर बर्नर लगाते अपने धूप छांव जैसे मालिक को देखा था। ये जाहिल लड़की कब तक तुम्हारे घर रहेगी शानिल? इसी हफ्ते तक दफा करो इसे। वो भी उसके साथ उठकर खड़ी होती नफरत आमेज नजरों से उसी दरवाजे को देख रही थी, जहां से फरिहान गायब हुई थी।
वो बिना कुछ बोले उसे लिए बाहर चला गया था, लेकिन दिल कहीं अंदर ही अटक कर रह गया था। उसकी शिकवा से पुर आंखें याद आते ही वो तकलीफ से अपनी मूर्तियों को सख्ती से भींच गया था। वो रोती हुई रूम में दाखिल होते बेड पर औंधे मुंह गिरी थी। दिल आज उसकी धुतकार पर उदासी किया था, गहराइयों में डूबा हुआ था। क्यों क्यों हमेशा ही मेरे साथ ऐसा सुलूक करते हैं? वो चुड़ैल आपकी जिंदगी में मुझसे ज्यादा अहमियत रखती है, फिर मैं आपकी जिंदगी में किस मकाम पर हूँ? वो दिल ही दिल में उससे शिकवा कर रही थी। आंखों से अश्क बहते तकिया में जज्ब हो रहे थे। रजिया ट्रेली रूम में दाखिल होते होकर टेबल पर रखते उसके पास आई थी। मैम, आपने नाश्ता नहीं किया था, ये सर ने भिजवाया है। वो उसके करीब पहुंचकर अपने सर का पैगाम देते हुए अपनी मालकिन को देखा था। अपने सर से कहे रजिया कि ये नाश्ता सोफिया मैडम को खिला दे। वो गुस्से से अपनी हाथों की पुष्ट पर होती जलन को नजरअंदाज करते हुए रोते रोते सो गई थी। रजिया फोन करके शाहनजील को उसके नाश्ता न करने का बता दिया था। वो परेशान हुआ था, लेकिन सोफिया ने उसकी जान 2 बजे तक छोड़ी थी। वो उसे अलग अलग शॉपिंग मॉल में घुमाती रही थी, इसलिए वो अब जावियार मेंशन पहुंचा था। रजिया, लंच के लिए हम टेबल पर आ रहे हैं, आप सब सेट करें। वो रजिया से कहता जिस रूम में परिहान थी उस रूम में दाखिल हुआ था। परिहान बेड पर सोई हुई थी। उसके करीब जाकर बैठा था। नजरें उस परी पैकर के चेहरे का बेताबी से तवाफ कर रही थी। वो एक हाथ तकिया पर दूसरा हाथ पेट पर रखे सो गई थी। चेहरे पर आंसुओं के निशान थे। ज्यादा रोने की वजह से चेहरा और नाक लाल सुर्ख सूजा हुआ था। उसकी नजर पेट पर रखे उसके हाथ पर पड़ी तो वो उसके हाथ की पुष्ट को लाल सुर्ख देखकर तड़प उठा था। वो फौरन दवा लेकर उसके पास बैठते नरमी से उसके हाथ को अपने हाथ में लिए झुककर फूंक मारते नरमी से दवा लगाई थी। पागल लड़की इसका हाथ जलाते खुद का भी हाथ जला बैठी थी। वो बड़बड़ाया था। वो इतनी गहरी नींद सोती थी कि कोई सर पर ढोल भी बजा रहा हो तो भी उसकी नींद में कोई खलल नहीं पैदा हो सकता था। वो दिलचस्पी से उसे देखकर मुस्कुराया था। जानता था कि वो उठने के साथ ही उससे दूसरी जंग अजीम छेड़ेगी, फिर भी उसे जगाना तो था। हनी, हनी उठो। वो उसके गालों को थपथपाते हुए उसे उठा रहा था, और आज पहली बार वो एक बार के उठाने पर ही बिना चूक जरा के आंखें खोलकर बिना उसे देखे उठकर बैठ गई थी। वो अपने हाथों पर लगी दवा देखकर आग बबूला हुई थी, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोली थी। इतनी मेहरबानी की क्या जरूरत थी? वो दिल ही दिल में उससे मुखातिब हुई थी, लेकिन मुंह से कुछ नहीं बोली। वो उसकी चुप्पी पर हैरान हुआ था। इतनी संजीदा तो उसे वो पहले दिन भी नहीं नजर आई थी। वो फर्श पर पैर रखते हुए उठी थी। जब वो जल्दी से उसका बाजू पकड़ लिया था, वो बिना उसकी तरफ देखे अपने बाजुओं को उसकी गिरफ्त से आजाद कराते धीमे कदमों से वॉशरूम में चली गई थी। शांजिल अपने खाली हाथों को घूरते हुए उसका रवैया जांच रहा था, लेकिन वो जानता था कि उसके रवैये का बहुत छोटा सा बदला था। 5 मिनट बाद वो वहां से निकलकर उसके पास से गुजरते हुए नीचे की तरफ बढ़ी थी। जब वो एक बार फिर उसके करीब पहुंचकर उसके पैरों के ख्याल से उसकी तरफ हाथ बढ़ाया था, जब वो अपने हाथों को ऊपर उठाते हुए उसको रोक गई थी। लोग सही कहते हैं कि अपना बोझ खुद उठाना चाहिए, और ये बात मुझे बहुत अच्छे से समझ आ गई है मिस्टर शांजिल जावियार। क्योंकि लोग का क्या है, 1-2 दिन सहारा देने के बाद वो किसी बोझा की तरह अपने कंधों से उतार फेंकते हैं। वो सर्द लबो लहजे में कहते हुए उसे साकित करते खुद सीढ़ियां उतरते हुए टेबल के पास पहुंची थी। मिस्टर शांजिल जावियार। वो खुद ही अपना नाम बड़बड़ाया था। हैरत थी कि अभी भी कम नहीं हो रही थी, लेकिन फिर सर झटकते हुए वो भी टेबल पर पहुंचते सरबराही कुर्सी खींचकर बैठा था, और परिहान ठीक टेबल के उस पार उसके सामने वाली कुर्सी पर बैठी थी। आज वो उसे खुद से इतने दूर देखकर मुट्ठियां भींच गया था, लेकिन वो दोबारा कोई शदीद रद्दे अमल नहीं दिखाना चाहता था। वो उसे रगबत से खाते देखकर हैरान हुआ था कि रोज तो नखरे होते थे और आज तो बहुत सुकून से खाने से इंसाफ कर रही थी। वो भी जहरमार चंद लुकमे लेकर उठ खड़ा हुआ था। वो शख्स भी अना का परचम बुलंद करते हुए बिना उससे कुछ कहे दोबारा ऑफिस चला गया था, और वहीं बैठी अपने आंसुओं को रोकने की कोशिश में हलकान हुई थी। जारी है न्यू एडिशन नावेल मोहब्बत की जमानत। मुसन्निफा सना सुफियान खान, किस्त नंबर 24। वो नाश्ता करने के बाद भी वहीं बैठी रही थी। रजिया प्लेट उठाकर किचन में रखने लगी थी जब वो भी उठकर किचन में दाखिल हुई थी। मैम, कुछ चाहिए था तो आप मुझसे कहती। रजिया अपनी मालकिन को अपने पीछे खड़े देखकर परेशान हो गई थी। रजिया, अगर आप चाहती हैं कि मैं इस जावियार मेंशन का एक भी लुकमा अपने मुंह में रखूं तो आप मुझे ये किचन के काम करने दें। वो चेहरे पर संजीदगी लिए रजिया को हैरान करने पर तुली हुई थी। मैम, कोई गलती हो गई है। आप ऐसा क्यों कह रही है? रजिया की समझ से सब बाहर था। गलती मुझसे हुई है तो हर्जाना भी मैं ही अदा करूंगी। आप बाकी सारे काम देख लें, बस किचन मुझ पर छोड़ दे, और हाँ, किसी से कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है। वो रजिया से कहती बर्तनों के पास पहुंचकर उसे धोकर रखने लगी थी। रजिया को समझ तो कुछ भी नहीं आ रहा था, लेकिन वो अपनी मालकिन की बात कभी टाल नहीं सकती थी। उसी वक्त से किचन का सारा काम अपने जिम्मे लेते सब करने के बाद रात का खाना भी खुद ही बनाया था। मैम, इससे ज्यादा मैं आपको इस तरह काम करते नहीं देख सकती। अब आप जाएं, बाकी का काम मैं देख लूंगी। वो मसरूफ से अंदाज में अपने हाथ पहुंचते हुए उसके करीब आकर खड़ी हुई थी। रजिया, क्या आप मेरा एक छोटा सा काम करेंगी? इसे मेरी दरख्वास्त समझे। वो लाउंज की तरफ देखते हुए सरगोशीनुमा आवाज में उससे मुखातिब हुई थी।
मैम आप दरख्वास्त नहीं, हुक्म कीजिए। आपका हर हुक्म। सर आंखों पर वो अपने सर को झुकाए उसके सामने खड़ी हुई थी। परिहान अपने गले में पहनी चेन को निकालते हुए धीरे से उसके हाथों में पकड़ाया था। कल आप इसे बेचकर मेरा कुछ सामान ला सकती है। मैं आपको अभी लिस्ट देती हूँ। मुझे उम्मीद है इन पैसों से मेरा सामान आसानी से आ सकता है। बस ध्यान रहे कि ये बात किसी को भी मालूम नहीं हो। वो उसके इस्बात में सर हिलाने पर उसे लिस्ट देकर खुद रूम में गायब हुई थी। रजिया उस चेन को अपनी हथेलियों में लिए कितने पल देखती रही थी, फिर एक फैसले पर पहुंचते पुरसुकून हुई थी। वो शांजिल के लाए कपड़ों को अलमारी में रखकर खुद मुंह हाथ धोकर रूम से बाहर आई थी, जब उसके पैर सीढ़ियों पर थमे थे। नजरें लाउंज के सोफे पर बैठी सोफिया पर पड़ी, जो सुकून से बैठी मोबाइल यूज कर रही थी। सोफिया की नजर अचानक सीढ़ियों पर पड़ी थी और उसे देखते ही वो नफरत से मुस्कुराई थी। हे यू, इधर सुनो। वो उसे उंगली के इशारे से बुला रही थी। वो धीरे धीरे कदम उठाते हुए उसके करीब पहुंचकर खड़ी हुई थी। जाओ मेरे लिए पानी लेकर आओ। वो उसे आर्डर देकर दोबारा मोबाइल में गुम हुई थी। परिहान कितने पल तक उसके हुक्म पर शशदर हुई थी, फिर जहरखंद मुस्कुराहट चेहरे पर ली किचन की तरफ बढ़ी थी। जब रजिया उसे पानी का गिलास पकड़ाने लगी थी। तुमसे कहा था पानी लाने को। अम्मा अपने काम से काम रखो। वो उस पर दहाड़ते हुए किचन की तरफ देख रही थी, जहां से परिहान पानी का गिलास लिए उसके करीब आकर खड़ी हुई थी। इंसान को अपनी औकात नहीं भूलना चाहिए। सुनो, शांजिल की तरफ नजर उठाकर भी मत देखना, क्योंकि वो सिर्फ मेरा है। तुम जैसी लड़कियां उसके पैरों की धूल भी नहीं है। वो गिलास पकड़कर जोर से फर्श पर फेंकते हुए उसे उसकी औकात बता रही थी। रजिया का बस नहीं चल रहा था कि वो इस मनहूस औरत को निकालकर बाहर फेंक देती। परिहान बिना कोई तासुर दिए अपने सर को इस्बात में हिलाते हुए वहां से जाने लगी थी, जब उसकी आवाज पर दोबारा रुकी थी। वैसे तुम तो मुझे मेड लग रही हो। शांजिल ने शायद मुझसे मजाक किया था। वो अपने होंठों पर हाथ रखते एक अदा से उसे देख रही थी। सही कह रही हैं आप, मैं मेड ही हूँ। मिस्टर शांजिल, जावियार ने मुझसे भी मजाक किया था। वो संजीदगी से कहते एक रूम में दाखिल होकर दरवाजा लॉक किया था। आंसू लड़ियों की सूरत में बहते हुए खुद को बेमोल कर रहे थे। वो वहीं फर्श पर घुटनों के बल बैठती चली गई थी। वो सब जैसे ही हवेली पहुंचे तो अन्ना भी, आगा जान और हमजा हवेली के मेन दरवाजे पर ही खड़े उनके इंतजार में थे। वो दोनों सबसे मिलकर एक साथ घुटनों के बल अपने छोटे से पापड़ के टुकड़े और लॉलीपॉप के आगे बैठे थे। आप दोनों को मालूम है कि हमजा अब्बास जाफरी आप दोनों से बहुत मोहब्बत करता है। वो उन दोनों के गले में बाजू डाले बिल्कुल चिमटा हुआ था। उसके लहजे की नमी ने वहां खड़े हर नफूस को तड़पाया था। मैं भी अपने पापड़ के टुकड़े से बेइंतहा मोहब्बत करता हूँ। उसके सर को सहलाते हुए अपने कंधे से चेहरे को उठाकर उसकी पेशानी चूमते उसे बताया था कि वो भी बहुत मोहब्बत करता है। मेरा तो एक ही लॉलीपॉप है और वो भी इतना स्वीट है कि मैं उससे बहुत सारा प्यार करने पर मजबूर हूँ। क्यों हमजा? वहां उसको खींचकर अपनी तरफ मुतवज्जे करते हुए उसके फूले फूले गालों को खींचते हुए उसे जोर से गुदगुदी की थी। अचानक हमजा के कह की आवाज हवेली की फिजा में गूंज उठी थी। उसे हंसते हुए देखकर माहम के साथ सभी हंस दिए थे। क्यों टपिया, चले आज हम दोनों ढेर सारी बातें करेंगे और गेम्स भी खेलेंगे। वो अपनी हंसी रोकते हुए उसे पकड़कर अंदर ले जाने लगा था। हाँ क्यों नहीं। वो पीछे मुड़कर ओन की तरफ देखती, जब वो उसे मुस्कुराते हुए आंखों से इशारा किया था। वो सुकून से हमजा का हाथ थामे अंदर चली गई थी। उसकी इस जानलेवा अदा पर वो जहर इलब मुस्कुराते हुए मर्दान खाने में चला गया था, क्योंकि वहां बहुत से लोग उसका इंतजार कर रहे थे। सबसे बातचीत करते हुए बहुत वक्त गुजर गया था और अब मर्दान खाने में सिर्फ दीन मोहम्मद और ओन अब्बास जाफरी बैठे थे। क्या हुआ दीन मोहम्मद, तुम कुछ कहना चाहते हो? वो दीन मोहम्मद को सोचों में गुम देखकर उसे मुखातिब किया था। हाँ सरदार साएं, पहली बात तो मैं अब्दुल खालिक की दीदा दिलेरी के बारे में सोच रहा हूँ कि अब बस बहुत हुआ। हमारे पास उसके खिलाफ इतने सबूत तो हैं ही जिसे हम आर्मी को देकर उसे अंदर करवा दें। वो अपने सरदार साएं को देखते हुए रात वाली हरकत पर गुस्से से आग बबूला हुआ था। नहीं दीन मोहम्मद, अभी वो वक्त नहीं आया है। और जहां तक रही किसी ऊंची उड़ान की, तो जिसकी उड़ान ऊंची हो वो उतनी ही जोर से जमीन पर गिरा मिलता है। जब परवाज ऊंची करनी हो तो हवाओं का रुख भी देखा जाता है। वो उसे तसल्ली देकर खुद पुरसुकून बैठा था। दूसरी बात क्या है दीन मोहम्मद? वो दीन मोहम्मद से दोबारा पूछकर उसे हैरत में डाल दिया था। सरदार साए, आपको कैसे मालूम कि मैं कुछ कहना चाहता हूँ? वो बेख्तियार मुस्कुराया था। जैसे तुम्हें मालूम हो जाता है कि मुझे तुमसे क्या कहना है। वो भी अब धीरे से मुस्कुराया था। सरदार साएं, वो सरदारनी साए की दोस्त उस्तानी साए हैं ना। उनके बाबा आज ही रात तक शहर से आए हुए रिश्ते को कबूल करते हुए अपनी बेटी का ब्याह कर देंगे। वो इतना ही कहकर खामोश हो था। आगे बोलो दीन मोहम्मद, बात क्या है? वो उसे सोचों में गर्क देखकर फिर पुकारा था। सरदार साए, वो रफीक आया है और वो आपसे कुछ कहना चाहता है। ओन ने गौर से दीन मोहम्मद का चेहरा देखा, जहां रफीक का कहते वो संजीदा हुआ था। सरदार साए रफीक उस्तानी साए के घर रिश्ता भेजना चाहता था, लेकिन उसके पहले हालात ठीक नहीं थे, और जब सब ठीक हुआ है तो ये सब सरदार साए रफीक उन्हें खुश रख सकता है।
آپ بات کریں اور انہیں کہیں کہ شہر میں رہنے اور زیادہ کمانے والے کے ساتھ ہی بیٹی نہیں خوش رہ سکتی۔ اگر گاؤں کا بھی ہو اور اپنے زور بازو پر کما کر اسے کھلا سکتا ہو، ان کی خوشیاں پوری کر سکتا ہو، تب بھی بیٹی خوش رہ سکتی ہے۔ وہ نظریں فرش پر مرکوز کی ہوئے وہاں بیٹھے ان دونوں کو مسکرانے پر مجبور کر گیا تھا۔ سردار اون عباس جعفری اس کی پیٹھ تھپاتے اٹھ کر کھڑا ہوا تھا۔ رفیق، تم اپنی زندگی میں آنے والی خوشی کے لیے انتظام کرو، ہم تمہارے لیے ہاں کروا کر ہی واپس لوٹیں گے۔ وہ اور دین محمد وہاں سے نکل کر گاڑی میں بیٹھتے ہنا کے گھر آئے تھے، جہاں اس کا بھائی انہیں دیکھتے ہوئے خوشی سے اندر لے کر آیا تھا۔ ہنا کے والد انہیں دیکھتے ہوئے خوش ہو کر انتظام کرنے کو کہا، لیکن سردار اون عباس جعفری نے منع کرتے سیدھے مدعا کی بات پر آیا تھا۔ ابرار سائیں، میں سردار اون عباس جعفری اپنے مینیجر رفیق کا رشتہ آپ کی بیٹی ہنا کے لیے لے کر آیا ہوں۔ اس کی گمبھیر آواز اس چھوٹے سے صحن میں گونجتی ایک سحر سا طاری کر رہی تھی۔ سردار سائیں، آپ کا حکم سر آنکھوں پر، لیکن شہر سے بھی ایک بہت اچھا رشتہ آیا ہے۔ وہ اپنے سر پر ہاتھ رکھے دھیرے سے کہتے ہوئے اپنے بیٹے کو دیکھ رہے تھے۔ بیٹیاں گھر میں ہوں تو رشتے تو آتے ہی ہیں، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ آپ کی بیٹی کہاں خوش رہ سکتی ہے۔ سردار سائیں کی بات سن کر وہ کچھ پل کے لیے خاموش ہو گئے تھے۔ آپ کو معلوم ہے ابرار سائیں کہ عورت کی خوشی کس چیز میں ہے؟ عورت تو وہاں خوش رہتی ہے جہاں اس کا شوہر اسے محبت سے کہیں زیادہ اسے عزت دے، کیونکہ عورت محبت کے بغیر تو جی سکتی ہے لیکن عزت کے بغیر نہیں۔ اس کے لیے حق حلال کا کما کر لا سکتا ہو، ہر مشکل سے بچانے کے لیے ہمیشہ اس کے سامنے تن کر کھڑا ہو، اور میں یہ یقین کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ یہ سب آپ کی بیٹی کو رفیق دے سکتا ہے۔ اس کی بات سن کر ہنا کے والد مسکراتے اٹھ کر کھڑے ہوئے تھے۔ جاؤ، منہ میٹھا کراؤ بیٹا، جس رشتے کی ضمانت ہمارے سردار سائیں دے رہے ہیں وہاں مجھے اپنی بیٹی کا ہاتھ دینے میں کوئی آر نہیں ہے۔ بہت بہت شکریہ سردار سائیں۔ وہ اپنے بیٹے کو میٹھے کے لیے بھیج کر خود سردار اون عباس جعفری کا شکریہ ادا کیا تھا۔ دین محمد کا چہرہ خوشی سے تمتما اٹھا تھا۔ آدھے گھنٹے تک مسلسل بات چیت کے بعد وہ باہر نکل کر گاڑی میں بیٹھے تھے۔ دین محمد، تمہیں معلوم ہے جب کسی کو خود اس کی محبت نہ ملے تو وہ دوسروں کی محبت کو ملانے کے لیے اپنی جان لڑا دیتا ہے۔ وہ اپنے کندھے پر رکھی شال درست کرتے ہوئے اپنی باتوں سے دین محمد کو ساکت کر گیا تھا۔ کیا مطلب سردار سائیں؟ گڑبڑایا تھا، جیسے چوری کرتے ہوئے پکڑا گیا ہو، وہی مطلب ہے دین محمد جو تم آج 4 سالوں سے سمجھ کر بھی ناسمجھ بنے ہو۔ کب تک دین محمد، کب تک اپنے دل کے ساتھ کھیلتے رہو گے؟ وہ سنجیدگی سے کہتا اب دین محمد کو ایک طرف گاڑی روکنے پر مجبور کر گیا تھا۔ دین محمد اب اپنی نظریں چراتے ہوئے اپنے دل کی دھڑکنوں میں سنائی دیتے اس نام کی گونج کو سننے پر مجبور ہوا تھا۔ لوگ کہتے ہیں کہ محبت کا جذبہ ایک بہت خوشنما احساس ہے، لیکن کسی کو یہ نہیں معلوم کہ جب محبت ایک طرفہ ہو تو بڑی جان لیوا ثابت ہوتی ہے، اور خاموش محبت تو درد کے اس سمندر میں اتار دیتی ہے جہاں سے نکلنا تو دور نکلنے کی کوشش کرنا بھی محال ہوتا ہے۔ تمہیں معلوم ہے دین محمد، محبت دو طرفہ ہونی چاہیے، لیکن یہ دو طرفہ محبت تبھی ہو سکتی ہے جب مقابل سے نکاح جیسا پاک و خالص رشتہ ہو۔ وہ غیر مرئی نقطے پر نظریں مرکوز کیے دین محمد سے مخاطب تھا۔ مجھے نہیں معلوم دین محمد کہ آج سے 4 سال پہلے تم نے خاموشی کیوں اختیار کی تھی، لیکن آج بھی وہ تپتے صحرا میں ننگے پاؤں اور تنہا کھڑی ہے۔ ابھی بھی وقت ہے دین محمد، مت لوٹاؤ خالی ہاتھ محبت کو، کیونکہ اگر یہ لوٹ گئی تو پھر صرف آنسو ہی رہ جائیں گے۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ رکھے اس کا لال سرخ چہرہ دیکھا جو شدت غم سے لال سرخ ہوا تھا۔ ابھی بھی ان کا درد یہاں محسوس ہوتا ہے سردار سائیں، یہاں انہیں تو علم بھی نہیں کہ کوئی ان سے عقیدت کی حد تک محبت کرتا ہے۔ وہ دل پر انگلی رکھ کر ضبط سے آنکھیں بند کی تھی، جس سے کئی آنسو ٹوٹ کر اس خوبرو مرد کے چہرے پر بکھرتے شیو میں جذب ہوا تھا۔ تو اس درد کو خود میں سمیٹ کر اپنی محبت کو سرخرو کر دو دین محمد۔ وہ اس کی پشت تھپکاتے ہوئے اسے دیکھا تھا۔ سردار سائیں، ڈر لگ رہا ہے۔ وہ فوراً آنسو پونچھ کر اس کی طرف دیکھتے معصومیت کے سارے ریکارڈ توڑے تھے۔ ہاں ہاں ہاں، ہر کام چٹکیوں میں کرنے والا دین محمد اس میں بھیگا بلا کیسے بن گیا؟ وہ بے اختیار قہقہا لگا کر ہنسا تھا، ساتھ دین محمد بھی ہنسنے لگا تھا۔ محبت کے آگے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، اس لیے وہ گردن جھکا کر شرمایا تھا، جسے دیکھ کر ایک بار پھر اون ہنستے ہوئے اس کی گردن میں ہاتھ ڈالا تھا۔ چلو اس معاملے میں تمہاری سردارنی سائیں سے بھی مدد لے لیں گے۔ وہ اب اس بات میں سر ہلاتے ہوئے پرسکون ہوتے گاڑی سٹارٹ کی تھی۔ محبت پانا اتنا بھی آسان نہیں، کبھی کبھی صدیاں گزر جاتی ہیں محبت کے حصول میں، لیکن وہ پھر بھی ہاتھ نہیں آتی، بند مٹھی میں ریت کے جیسے پھسل جاتی ہے۔ جاری ہے قسط نمبر 25۔ وہ رات گئے زاویار مشن میں داخل ہوا تھا۔ لان میں گارڈ اپنی ڈیوٹی پر مامور تھے، شاداب بھی اس کے ساتھ ہی گاڑی سے نکلا تھا۔ سر رضیہ ابھی آپ سے اپنے کوارٹر میں ملنا چاہتی ہے، اس کے اندر جاتے قدم تھمے تھے۔ وہ فوراً سرونٹس کوارٹر کی طرف بڑھا تھا جب دروازے پر ہی رضیہ اس کے انتظار میں کھڑی مل گئی تھی۔ سر، اگر بہت ضروری نہیں ہوتا تو میں آپ کو پریشان نہیں کرتی۔ وہ نظر جھکائے ہوئے اسے اندر ایک کرسی دی تھی۔ بولو رضیہ، وہ اسے بھی بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے بولنے کو کہا تھا۔ سر، آپ کا نمک کھایا تو نمک حرامی کیسے کرتی، لیکن سر مجھ سے یہ نہیں ہو پا رہا تھا۔ وہ اپنی بند مٹھی اس کے آگے کرتے ہوئے اپنے مالک کا چہرہ دیکھا تھا۔
जो हाथ पर पड़ी इस चेन को देखते हुए उसका अजियत से चेहरा जर्द हुआ था। वो उस चेन को कैसे नहीं पहचानता जो पहले दिन से ही उसके गले की जीनत बनी नजर आई थी। उसे देखकर जो सोच उसके जहन में आ रही थी वो उसे अजियत से दो चार करने के लिए काफी थी। सर, ये चेन मैम ने दिया है सेल करने के लिए और ये लिस्ट दी है इसी से उनका सामान लाने के लिए। वो चेन के बाद अब लिस्ट उसके हाथों में पकड़ाई थी। सर, मैम ने मुझ पर यकीन करके कहा था और मैं वो यकीन तोड़ना नहीं चाहूंगी। वो नजर अभी तक उस चेन पर मरकूज के बैठा था। कल तुम्हें ये तमाम चीजें मिल जाएंगी रजिया, तुम अपनी मैम को सब दे देना। क्या कुछ और भी बताना है रजिया? उसे सवालिया नजरों से देख रहा था। सर, जब आप नहीं थे तब सोफिया मैडम ने मैम की बहुत इंसल्ट की थी और वो अधूरी बात पर ही खामोश हो गई थी। और क्या रजिया? वो अब उठकर खड़ा हुआ था। रजिया के बात ने उसके खून में शरारे दौड़ाए थे। और सर, मैम ने सुबह से किचन के सारे काम किए हैं। सॉरी सर, लेकिन उन्होंने मुझसे ऐसे कहा कि मैं उन्हें रोक नहीं पाई। सर, आप भी अगर उन्हें रोकने की कोशिश करेंगे तो वो खाना नहीं खाएंगी। वो उसे पूरी बात बताती साकित कर गई थी। वो मुट्ठियां भींचे अपने जब्त को आजमाने की कोशिश कर रहा था। तकलीफ से आंखें लाल सुर्ख होंगारा हुई थी। वो बिना कुछ बोले सर्वेंट्स क्वार्टर से निकलकर मेंशन में दाखिल होता रूम की तरफ बढ़ा था। मोहब्बत का गम है, मिले जितना कम है, ये तो जमाना नहीं जान पाएगा। मेरा जो सनम है जरा बेरहम है, देखकर मुझे वो दर्द मुस्कुराएगा। रूम में मलगजा सा अंधेरा फैला हुआ था। वो दुश्मन एजाम बेड पर कंफर्ट में लिपटी महवे ख्वाब थी। वो कदम कदम चलता उसके करीब गया था और वहीं बेड पर ही उसके करीब बैठते झुका था। वो चेहरे पर बाल बिखराए, सूजी आंखों समेत नींद में भी सिसक रही थी। अगर आज वो अजियत से दो चार हुआ था तो वो भी तो हुई थी। दिल को ऐसे दिलबर पे भी नाज होता है। किसी से तुम प्यार करो तो फिर इजहार करो, कहीं ना फिर देर हो जाए। वो इस दिलकश सरापे को अपनी नजरों में बसाकर अपनी उंगलियों से उसकी पेशानी पर बिखरे बालों को समेटा था। मालूम है हनी, आज तुमने यहाँ तकलीफ पहुंचाई है। वो नरमी से एक हाथ से उसकी पलकों को सहलाते हुए दूसरे हाथ की उंगली अपने दिल के मकाम पर रखी थी। जब भी तुम्हें मुझसे तकलीफ पहुंची है हनी, तुमने उससे कई गुना ज्यादा तकलीफ मुझे पहुंचाई है। एक बार हनी, सिर्फ एक बार अपने शान पर एतबार तो किया होता। वो उसकी पेशानी पर झुककर अकीदत से अपने लब रखे थे। वादा करता हूँ हनी, जितना ज्यादा तुम्हें तकलीफ पहुंचाई है उससे कहीं ज्यादा तुम्हें खुशियां दूंगा। वो सरगोशीनुमा आवाज में कहता अब उसकी भीगी पलकों पर झुका था और नरमी से उन पर अपने दहकते होंठ रखे आंखें मूंद गया था। उसकी आंखों से एक गर्म स्याल गिरता रेहान के बालों में जज्ब हुआ था। वो ना जाने कितने पल तक उसकी पेशानी से अपनी पेशानी टिकाकर वहीं बैठा रहा था। उसकी गर्म सांसों से सुकून उसकी रग ओपे में सरायत करता उसे पुरसुकून कर गया था। वो बिना चेंज किए और बिना कुछ खाए वहीं दराज हुआ था। नींद आंखों से कोसों दूर थी। ना जाने कब तक इन आंखों को सबकी तरह सुकून नसीब होना था। 4 साल पहले दोपहर की तमतमाती धूप में वो आम के बागों में दाखिल हुआ था जहां आज आम तोड़कर सप्लाई होने के लिए ट्रकों में रखे जा रहे थे। वो रफीक के बुलाने पर यहाँ आया था। वो अभी बाग में 2 कदम ही रखे होंगे जब उसके आगे 2-3 आम बड़ी तेजी से गिरे थे। वो ऊपर देखता जब रफीक उसके सर पर हाथ रखकर जोर से हंसा था। तभी कोई निस्वानी गुस्से से भरपूर आवाज सुनाई दी थी। अब्बा, देखा आपने मेरा निशाना कितना अच्छा है। अगर मैं उड़ते जहाज में मार दूं तो उसमें भी छेद हो जाए। ये तो फिर मामूली से आम है। खुद की तारीफ करती ये आवाज उन्हें भी हंसने पर मजबूर कर गई थी। हाँ मेरी धी, मैं जानता हूँ, लेकिन तुम ये बहाने से सरदार साएं के आमों को मारकर सत्यानाश तो नहीं करो। वो उनकी आवाज सुनकर बाग के दाहिने तरफ पहुंचे थे जहां वो उनकी तरफ पुष्ट किए गोलेल हाथों में लिए दोबारा आमों का निशाना ले रही थी। दीन मोहम्मद साएं, ये नरगो चाचा की बेटी नूरी है। इसका निशाना बहुत अच्छा है। रफीक उसे बताते हुए खुद एक काम करने वाले के बुलाने पर अंदर चला गया था, लेकिन वो अभी तक वहीं खड़ा था। अब्बा, 5 आम मैंने मारकर गिराए हैं तो वो 5 आम आप मेरे लिए घर लेकर आएगा। वो शान बेनियाजी से कहती दुपट्टा दुरुस्त करते हुए मुड़ी थी और किसी को वहीं थमने पर मजबूर कर गई थी। वो एकटक इस चेहरे को देख रहा था। दिल धड़क धड़कर अचानक अपने होने का शोर मचाने लगा था। वो बेइख्तियार अपने दिल पर हाथ रख गया था। वो अपने दिल को डपट रहा था, लेकिन दिल भी आज बेगैरतिया करने पर उतारू हुआ था। वो बेनियाज सी अपने दुपट्टे के एक कोने से चेहरा ढके उसके सामने से गुजर गई थी। उसके जाने के बाद वो एक लंबी सांस लेकर मुस्कुराया था। वो उसके बाद अपने दिल में हलचल मचाती इस मोहब्बत को महसूस करते महीनों गुजार दिए थे और फिर अचानक उसे अपने सरदार साए के काम से एक माह के लिए मुल्क से बाहर जाना पड़ा था। और जब वो वापस लौट कर आया तो उसकी खामोश और एकतरफा मोहब्बत उसके कदमों में बयान करते हुए मिली थी। जब उसे मालूम हुआ था उसकी शादी हो गई है, उस रात वो बहुत रोया था और फिर बस इस मोहब्बत को अपने दिल दफन करके उसकी खुशियों की दुआ मांगी थी। लेकिन शायद हर दुआ कबूलियत का शर्फ हासिल करके भी पूरी नहीं होती है। और जब 1 साल पहले वो अपने बाप के घर लौट कर आई और जो कुछ सुनने को मिला वो दीन मोहम्मद के खून में शरारे भर दिए थे। वो दिन रात एक करके सबूत इकट्ठा करने के बाद पंचायत में अशरफ को जलल व ख्वार करवाकर उसे जेल भेजने से पहले नूरी को उससे छुटकारा दिलवा दिया था। लेकिन आज सरदार ओन अब्बास जाफरी के इशारे पर वो एक बार फिर उसकी तकलीफ को खुद पर महसूस करते हुए एक फैसले पर पहुंचते ही पुरसुकून हुआ था।
اب اسے اپنی محبت کو اپنی دسترس میں لانے کا انتظار تھا، جو جلد ہی پورا ہونے والا تھا۔ وہ رات 9 بجے حویلی میں داخل ہوا تھا اور گاڑی سے نکل کر جیسے ہی باہر جانے لگا تھا، ویسے ہی دین محمد سامنے آ کر کھڑا ہوا تھا۔ دین محمد، اتنے اتاولے کیوں ہو رہے ہو؟ کل تک ہم تمہارا رشتہ لے کر جائیں گے۔ وہ دین محمد کو سامنے کھڑے دیکھ کر اپنے ہونٹوں پر مچلتی مسکراہٹ دباتے ہوئے اسے چڑھایا تھا۔ سردار سائیں، وہ زر لب مسکراتے ہوئے اسے لان میں فوارے کے پاس پھولوں سے بنی ٹوکری کے پاس اشارہ دیا تھا۔ وہ حیران ہوتے آگے بڑھ کر ٹوکری کے پاس پہنچ کر اس میں رکھے کارڈ کو اٹھایا تھا۔ اس کارڈ کے ساتھ ہی گلاب کی کلی بھی رکھی ہوئی تھی۔ گلاب کی کلی ہاتھ میں لیتے تجسس سے کارڈ کو کھولا تھا۔ نظر چاروں طرف دوڑائی تھی، لیکن اب دین محمد کے ساتھ ساتھ وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ تو میرا ہاتھ ہاتھوں میں لے کے چلے، مہربانی تیری آہٹ پہ دل کا دریچہ کھلے، میں دیوانی تیری آپ کی دھڑکن سائیں۔ کارڈ پر لکھی تحریر اسے آنکھیں واؤں کرتے مسکرانے پر مجبور کر گئی تھی۔ وہ اپنی دھڑکن سائے کی اس حرکت پر بے اختیار مسکرایا تھا۔ اس نے غور کیا تو معلوم ہوا گلاب کی پتیوں سے آگے کا راستہ بنایا گیا تھا۔ وہ اپنے ہونٹوں کو دانتوں سے دباتے ہوئے آگے بڑھا تھا۔ تھوڑا آگے چل کر پھر اسے بالکل ویسے ہی پھولوں کی ٹوکری ملی جس میں اب 2 گلاب کی کلی کے ساتھ ایک کارڈ رکھا ہوا تھا۔ ایک بار پھر تجسس ہوا تھا۔ وہ ایک ہاتھ میں کلی کو لیے دوسرے سے کارڈ کھولا تھا اور پھر بس دل بے اختیار زور سے دھڑکا تھا۔ وہ اس کارڈ پر سے کتنے پل تک نظر ہٹا ہی نہیں سکا تھا۔ لفظ تھے یا دل کے بول؟ تو بہاروں کی خوشبو بھری شام ہے، میں ستارہ تیرا، زندگی کی ضمانت تیرا نام ہے، تو سہارا میرا آپ کی دھڑکن سائے۔ وہ ان لفظوں پر اپنے انابی لب رکھتے بے ساختہ چوما تھا اور پھر خود ہی دل کھول کر ہنسا تھا۔ میری دھڑکن سائیں، وہ آگے بڑھتے ہوئے بے ساختہ بڑبڑایا تھا۔ لان کے پیچھے والے حصے میں آ کر وہ سامنے دیکھتے نہ جانے کتنے پل تک نظر نہیں ہٹا سکا تھا۔ سامنے ہی پھولوں سے راہ گزر بنائی گئی تھی۔ اس کے بعد 4 پھولوں سے سجے ستون کے بیچ میں ایک ٹیبل تھا اور 2 کرسیاں تھیں۔ پوری تھیم ہی میرون اور سفید تھی۔ وہ یہ سب کرنے والی کو نظروں سے ڈھونڈا تھا، لیکن وہ اسے کہیں دکھائی نہیں دی تھی۔ جب اسے اپنے پیچھے اس کی خوشبو محسوس ہوئی تھی اور ساتھ ہی اس کی بے حد خوبصورت مترنم آواز اس کے کانوں میں رس گھولتے دل کی دھڑکنوں کو اتھل پتھل کیا تھا، تو چلا تو ستارے بھی چلنے لگے، آنسوؤں کی طرح خواب پہ خواب جلنے لگے۔ آرزو کی طرح تیری منزل بنے میرا ہر راستہ، تو سمندر ہے میں ساحلوں کی ہوا۔ وہ گنگناتی ہوئی اس کے سامنے کھڑی ہوئی تھی، ہاتھوں میں ویسا ہی گلاب کی کلی کا گلدستہ لیے جو اون کو ٹوکریوں سے ملا تھا، میرون فراق پہنے، اس پر ہم رنگ دوپٹہ لیے، چہرہ پر ہلکا میک اپ کیے، وہ سجی سنوری سیدھا اس کے دل میں ہلچل مچا گئی تھی۔ وہ اس کے گلدستے سمیت بڑے ہاتھوں کو نرمی سے پکڑتے ہوئے اپنی طرف کھینچ کر اپنے سینے میں زور سے بھینچا تھا۔ وہ اسے اپنی طرف محویت سے دیکھتے پا کر پہلے ہی پگھل رہی تھی اور اب اس کے کشادہ سینے سے لگے خود کی اور اس کی دھڑکنیں شمار کر رہی تھی۔ معلوم ہے ان 2 کارڈوں میں مجھے سب سے زیادہ کیا پسند آیا؟ آپ کی دھڑکن سائیں۔ یہ لفظ اس دل میں ہلچل مچاتے ہوئے مجھے وہ سکون دیا ہے جو میں آپ کو لفظوں میں بتانے سے قاصر ہوں، لیکن اپنے عمل سے ضرور بتا سکتا ہوں۔ میری دھڑکن سائیں، وہ میری دھڑکن سائیں، لفظ پر زور دیتے ہوئے اپنے سینے سے اس کے چہرے کو اٹھا کر اپنے ہاتھوں کے پیالے میں بھرتے ہوئے اس کی پیشانی پر جھکتے اپنے دہکتے ہوئے لب شدت سے رکھے تھے۔ میں وہ لفظ آپ سے سننا چاہتا ہوں۔ وہ اسے اپنے حصار میں لیے خواہش کر رہا تھا، اور بھلا سردار سائے خواہش کرے اور ان کی سردارنی سائیں پوری نہ کرے؟ ایسا تو ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ وہ بغور اس کا شرمایا لال سرخ چہرہ دیکھ رہا تھا۔ آپ کی دھڑکن سائیں، وہ سرگوشی نما آواز میں شرماتے ہوئے کہتی اس کے سینے میں منہ چھپانے لگی تھی۔ وہ نہ جانے کتنے پل تک آنکھیں بند کے اس لفظ کو محسوس کرتا رہا تھا۔ پھر کہیں دھڑکن سائیں، وہ ضد ہوا تھا، مغرور سردار سائے سے چھچھورے سردار سائیں تو نہ بنے۔ وہ اس کے سینے پر مکہ مارتی اسے کہا لگانے پر مجبور کر گئی تھی۔ ہاں، میں مغرور ہی کب تھا جو اب چھچھورے کا لقب مل رہا ہے۔ وہ دل کھول کر ہنستے اسے اپنے بازوؤں کے حصار میں سمیٹ کر اٹھاتے ہوئے آگے بڑھتے ہوئے ٹیبل کے پاس لے کر آنے لگا تھا۔ کیا کر رہے ہیں؟ اتارے مجھے۔ وہ اس کے کندھے پر پڑی چادر کو مٹھیوں میں جکڑتے ہوئے چیخی تھی۔ شرم سے چہرہ سرخ انگارا ہوا تھا۔ ایسے کیسے؟ کچھ محنت آپ نے کی ہے تو کچھ پر میرا بھی حق ہے۔ وہ گردن جھکا کر اپنے بازوؤں کو اٹھاتے ہوئے بے ساختہ اس کی چھوٹی سی ناک چومی تھی۔ ویسے یہ سب کیا کیسے؟ وہ اس کی رجھک دور کرنے کے لیے سوال بدل گیا تھا۔ دین محمد کی مدد سے۔ ویسے کہیں انہوں نے آپ کو بتا تو نہیں دیا تھا؟ وہ اسے کرسی پر بٹھا رہا تھا جب وہ جانچتی نظروں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ نہیں، اس نے مجھے بالکل خبر نہیں ہونے دی۔ ویسے آج ایک بات بتاؤ، دین محمد بہت اچھا رازدار اور وفادار ساتھی، پرخلوص دوست ہے۔ وہ اب اپنی کرسی کھینچ کر بیٹھتے ہوئے اپنی سردارنی سائے کو محبت پاش نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ ڈنر کرنے کے بعد وہیں رکھے صوفے پر نیم دراز ہوتے ہوئے اسے بھی خود میں سمیٹتے ہوئے لٹایا تھا۔ وہ بلش کرتے ہوئے اسے اتنی پیاری لگ رہی تھی کہ وہ بار بار بس اس کا منموہنا چہرہ دیکھے جا رہا تھا۔ کیوٹ سائے، کیا آپ مجھے ڈھونڈتے تھے؟ ہمیشہ اس کے ذہن میں گونجتا سوال آج زبان پر آیا تھا۔ ہاں، میری زندگی اور میری انا بھی مجھ سے دور چلی گئی تھی، پھر میں کیسے نہیں ڈھونڈتا، لیکن ہمیشہ خالی ہاتھ رہا تھا۔ وہ اس کے پیشانی سے بال پیچھے کرتے اس کی دل کی خلش کو دور کیا تھا۔ وہ اس کے شیب پر ہاتھ پھیرتی، اس کی باتیں سنتی مسکرائی تھی۔
जब अचानक उसे कुछ याद आते ही चेहरे के तासुरात बदले थे। वो गुस्से से खूनख्वार तेवर लिए उसकी शेव पर ही चुटकी काटकर बदला लिया था। धड़कन सा अब क्या खता सरजद हो गई मुझसे जो यूं आप तशद्दुद पर उतर आई हैं। वो उसकी इन्हें उंगलियों को पकड़ते हुए अपने होंठों से लगाया था। आप किसी चुड़ैल से दूसरी शादी करने वाले थे। अगर मैं नहीं आती। अपने खड़ूस सरदार साईं को देखते शिकवा किया था। आंखें बेख्तियार नम हो गई थीं। होंठों पर तेरे शिकवा का जोर है, पर ये निगाहें कहती कुछ और है। वो बेसाख्ता गुनगुनाया था, लेकिन फिर संजीदगी का लबादा ओढ़कर उससे मुखातिब हुआ था, वरना वो यूं ही परेशान रहती। नहीं सरदारनी साईं, यही एक तरीका था आपको अपने करीब लाने का, लेकिन आपको तकलीफ पहुंचाने के बारे में सरदार औन अब्बास जाफरी कभी सोच भी नहीं सकता है। वो उसकी नम आंखें देखकर तड़प उठा था। और वो जो मुझसे बात तो दूर मुझे देख भी नहीं रहे थे, उसका क्या? दूसरा शिकवा हाजिर था। अब वो ज़र लब मुस्कुराया था। किसने कहा? मैं आपको नहीं देखता था, मैं आपको चोरी चोरी देखता रहता था। वो उसकी बात सुनकर आंखें वाक़ई उसे देख रही थी। फिर बात समझ आने पर कहकहा लगाकर हंसी थी, जिससे उसके गालों पर पड़ता डिंपल उसे अपनी तरफ मुतवज्जे कर गया था। वो बेख्तियार झुकते उन पर अपने लब रखे थे। माहम की बोलती वहीं बंद हो गई थी, लेकिन इस बात के साथ ही उसे अपना रवैया और उसका गोली लगना याद आया था। वो झटके से उठकर बैठी थी, आंखें नमकीन पानियों से भरी हुई थी। उसे इस तरह अचानक बैठते हुए देखकर वो भी सोफे पर बैठा था। क्या वो धड़कन साए? वो परेशान हुआ था। मैंने आपको उस दिन बहुत हर्ट किया था ना? बहुत बुरी हूँ मैं, बिल्कुल भी अच्छी नहीं हूँ। मुझे माफ कर दे। वो बेसाख्ता रोते हुए अपने कानों की लो पकड़ते हुए उसे साकित बैठे देख रही थी। खबरदार धड़कन साए, अगर आपने आगे एक लफ्ज़ भी माफी का मांगा तो। वो दहाड़ते हुए झपट कर उसके हाथों को कानों की लो पर से हटाया था। वो उसके दहाड़ने पर सहम गई थी। दिल जोरों से धड़क रहा था। ये क्या करने चली थी आप? हाँ, मेरा दिल नोचने चली थी। वो उसका रोया रोया खौफजदा चेहरा देखकर नर्म पड़ते हाथ बढ़ाकर उसे खुद में भींचा था। उसके गिर्द हिसार बांधते पुरसुकून हुई थी और उसके बालों में हाथ फेरते आज हर शिकवा शिकायतें दूर करने की सोच चुका था। आप हक पर थी, मैं ही जल्दबाजी कर गया था शायद, क्योंकि मुझे आप चाहिए थी। मुझे मेरी धड़कन साएं चाहिए थी। ये तन्हाई जहर की तरह मेरी रगों को काट रही थी। धड़कन साएं, सरगोशीनुमा आवाज में कहते उसे अपने बाजुओं में भरे पिछली सीटी यूं से अपने रूम में लाकर बेड पर लिटाया था। वो गौर से उसका चेहरा देखते उसके हर अंदाज को दिल में उतार रही थी। वो उसके हाथों को अपने हाथों में भींचे हुए थी। औन अब्बास जाफरी अपनी आखिरी सांस तक सिर्फ माहम औन अब्बास जाफरी का है। वो अपने हाथों को नरमी से छुड़ाते उठना चाहा था, जब वो उसके हाथों को जोर से पकड़ते हुए उसे जाने से रोका था। उसकी इस अदा पर वो मुस्कुराया था। धड़कन साएं, आप रोक रही हैं, मुझे तो क्या इजाजत है कि आपकी धड़कनों में बस जाऊं? वो ज़र लब मुस्कुराते हुए उसके करीब हुआ था। वो उसकी बात समझते हुए उसी के सीने में मुंह छिपाया था और वो अपनी धड़कन साए को खुद में समेट गया था। जारी है,